अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं नादिया फ़ातिमा ज़ैदी का लेकर आई हूँ, जिसका नाम है मेरा मुहाफ़िज़ मेरा शरीके सफ़र। जो कि बहुत प्यारा नावल है और इंशाल्लाह उम्मीद है कि आपको बहुत पसंद आएगा। मगर आगे बढ़ने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं, तो काइंडली मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें, कमेंट कर दें, शेयर कर दें। चलिए आइए शुरू करते हैं फिर। कमरा किसी खुमार आलूद ख्वाब का समंजर पेश कर रहा था। मुअत्तर मुअत्तर सी फिजा, वस्त में बेड के इतराफ गुलाब व मोतिया की लड़ियों से इंतहाई खूबसूरती और दिलकशी से सजाई हुई सेज, बिस्तर पर सुर्ख शनील की दबीज चादर, जिस पर जा बजा बिखरे गुलाबों मोतिया के फूल अपनी खुशबुएं और रानाइयां बखेर रहे थे। एसी की ठंडक और कमरे में जलती मध्यम रोशनी उसे किसी और जहान की सैर करा रही थी, और उसका धक धक करता दिल कुछ अनोखी सी सरगोशी करता उससे छेड़खानी कर रहा था। उसे अपनी किस्मत पर रश्क आ रहा था। एक स्मार्ट हैंडसम शरीके सफर का साथ, 2000 गज पर बनी बुलंदो बाला कोठी, ब्रांड न्यू गाड़ी, बैंक बैलेंस और सिर्फ एक न दो सास उसकी कुल ससुराल थी। वो आहिस्तगी से बिस्तर से उठी और धीरे धीरे कदम उठाती हुई कदम आईने के सामने जा खड़ी हुई। अपना अरूसी सरापा आईने में देखकर वो खुद भी शर्मा गई। सुर्ख भारी का मला गरारा, सलीके से सजा सर पर भारी आंचल, तलाई जेवरात, कलाइयों में सोने की चूड़ियां, कुशादा पेशानी पर चमकती बिंदिया और महारत से किया गया मेकअप, उसका होशरुबा और तौबा शिकन हुस्न देखकर आज तो चांद भी शर्मा गया था। बदन से फूटती उपटन और परफ्यूम की मिली जुली खुशबू से जैसे किसी संदल की डाली का गुमान हो रहा था। अरे आज तो दुल्हा मियाँ की खैर नहीं। तुम्हारा ये जादू भरा रूप देख कर बेचारा वो तो कदमों में गिर पड़ेगा। एक शौक सी सरगोशी उसकी सहेली की उभरी थी, जो उसे रुखसती के वक्त उसके कानों में उंडेली थी, और वो रोते रोते भी बुरी तरह शर्मा गई थी। उसके साथ चट मंगनी पट ब्याह वाली बात हुई थी। 1 महीने पहले उसके तस्वुर में भी नहीं था कि सिर्फ 30 दिन के अंदर अंदर वो कंदील विसाल से मिसिस कंदील रूमान बन जाएगी। वो माजी में खो सी गई। अम्मा, जल्दी से खाना निकालिए, मुझे सख्त भूख लग रही है। वो कॉलेज से आते ही खाने का शोर मचा दिया करती थी। वो सदा से भूखी कच्ची थी, भूख उसे बर्दाश्त नहीं होती थी। कंदील बेटा, छुरी तले दम तो ले लो। जाकर पहले कपड़े बदल कर मुंह हाथ धोकर आओ, मैं तब तक खाना निकाल रही हूँ। किचन से अम्मा की आवाज आई। कंदील सर हिलाती हुई कमरे की जानी बढ़ गई और मिनटों में मुंह हाथ धोकर खाने की मेज पर आ गई। अम्मा खाना सजाए उसके सामने बैठी थीं, जिनका चेहरा अंदरूनी खुशी से सुर्ख हो रहा था। जरूर कोई अच्छी खबर होगी, वरना अम्मा शाज़ो नादिर ही होती हैं। कंदील ने अम्मा के चेहरे को देखते हुए क्यास किया। खाने के दौरान उसे कई बार नोट किया कि अम्मा उसे कुछ बताने के लिए बार बार पहलू बदल रही हैं। अम्मा, आप खाना क्यों नहीं खा रही? वो उन्हें टोक गई। मैं बाद में खा लूंगी, पहले तू खा ले, वो इंतहाई मोहब्बत और हिलावत आमेज लहजे में बोली। अब के कंदील चौके बिना न रह सकी। मौशी बोझ, बढ़ती हुई महंगाई और अब्बा की कलील आमदनी और उस पर मुस्तजार जवान बेटी की शादी की फिक्र ने उन्हें खासा चिड़चिड़ा बना दिया था। यकीनन कोई बहुत खास बात है जो अम्मा फूले नहीं समा रही हैं। क्या बात है अम्मा, आप बहुत खुश नजर आ रही हैं। कंदील का इतना पूछना था कि अम्मा झट से बोली। अरे कंदील, तू तो बड़ी किस्मत वाली निकली। अरे तेरी किस्मत खुल गई है, तू इतनी सुनहरी तकदीर लिखवा कर आई है, इसका तो मुझे अंदाजा ही नहीं था। अम्मा की महबम और अधूरी बातों से कंदील उलझ सी गई। अम्मा, साफ साफ बताइए, बात क्या है? वो मुतर्जिब होकर बोली। अम्मा कुर्सी से उठकर उसके पास आई और चटाचट उसके गालों और पेशानी पर बोसे ले डाले। अरे मेरी बच्ची, खुदा ने आसमान से तेरे लिए ऐसा बर उतारा है कि सब देखते रह जाएंगे। मेरी शहजादी बेटी महल में ही जाएगी। कंदील अम्मा के मुंह से इंतहाई गैर मुतवक्की बातें सुनकर साकित तो जामिद रह गई। सुनहरी तकदीर? कैसा बर उतारा है? ये सब क्या कह रही हैं? वो बुरी तरह उलझ गई। अरे तुझे याद है अरे तुझे याद है कि एक दिन तू कॉलेज से आ रही थी कि रास्ते में बहुत तेज बारिश हो गई थी? अम्मा कंदील को याद दिलाते हुए बोली। कंदील सोच में पड़ गई। मान उसके जहन में धमाका हुआ और बारिश वाले दिन का वाकया उसे पूरी तरह याद आ गया, जब कॉलेज से वापसी पर अचानक तेज बारिश होने की वजह से उसने मजबूरन किसी अजनबी खातून से लिफ्ट ली थी। ग्रेसफुल खातून, चेहरे पर मेहरबान सी मुस्कुराहट सजाए, उन्होंने खुद ही कंदील को लिफ्ट की ऑफर की थी, जो इर्द गिर्द खड़े लोगों के बेबाक फिक्रों से मुसलसल घबराए जा रही थी। चंद साने तो कंदील शशोपंच में मुब्तला हो गई कि आया लिफ्ट लेना ठीक है या नहीं, लेकिन फिर मर्दों की गलीज निगाहों और फिक्रों से बचने के लिए उसे गाड़ी में बैठना मुनासिब समझा। फिर अपने दिल ने उसको
फिर अपने दिल को उसे ये भी तसल्ली दी कि ये भी मेरी तरह ही एक औरत है। लिफ्ट देने का शुक्रिया मैडम, वो इंतहाई मशकूर अंदाज में गोया हुई। गाड़ी के अंदर बैठकर उसे यकगुना सुकून महसूस हुआ था। शुक्रिया की कोई बात नहीं, आपको इतनी तेज बारिश में भीगते देखा तो मुझे अच्छा नहीं लगा। उनकी शख्सियत की तरह आवाज़ भी बहुत सहर अंगेज थी, और फिर कंदील के घर आने तक वो एक दूसरे के मुतालिक काफ़ी कुछ जान गई थी। यह खातून अपने मरहूम शोहर का बिजनेस संभाले हुए थी। 2 बच्चे थे, 1 बेटा और 1 बेटी। इम्पोर्ट एक्सपोर्ट का बहुत बड़ा बिज़नेस था, जिसे वो और उनका बेटा सँभाल रहा था। कंदील मिसेज़ अनवर से बुरी तरह मुतासिर हो चुकी थी। घर पहुँचने पर कंदील ने इख़लाक़न उन्हें अंदर आने की दावत दी, तो वो अंदर भी आ गई। अम्मा से कंदील ने मिसेज़ अनवर का मुकम्मल तारुफ़ कराया। अम्मा भी उनसे काफ़ी मरूब नज़र आ रही थीं। उनके जाने के बाद काफ़ी देर तक दोनों माँ-बेटी उनकी तारीफ़ करती रहीं कि इतनी अमीर होने के बावजूद कितनी सादगी और खुलूस था उनकी शख्सियत में। इस वाक़ये को तकरीबन 2 माह गुज़र चुके थे। वो तकरीबन मिसेज़ अनवर को भूल चुकी थी कि अचानक वो आज उनके घर आ गईं। अपने करोड़पति लायक व फायक और हैंडसम बेटे का रिश्ता लेकर अम्मा उनका मुद्दा जानकर काफ़ी देर तक तो साकित रह गईं। ये क्या कह रही हैं? अम्मा की ज़ुबान से बमुश्किल लफ्ज़ अदा हुए थे। देखिए बहन, इनकार मत कीजिएगा, मैं बड़ी उम्मीदें लेकर आपके पास आई हूँ। मुझे आपकी बेटी उसी दिन ही बहुत पसंद आ गई थी। नेक, शरीफ, खूबसूरत और मासूम। हमें ऐसी ही लड़की चाहिए थी। मुझे दौलत की बिल्कुल तमा नहीं, अल्लाह का दिया सब कुछ है। मुझे बस अपनी बेटी दे दीजिए, ताकि उसके वजूद से मेरे घर में रोशनी ही रोशनी हो जाए। वो इंतहाई लजाजत तो आजिज़ी से बोल रही थी, और अम्मा उंगश्ते बदंदां थीं कि इतने बड़े घराने का रिश्ता कंदील के लिए आया है। लेकिन बहन, आप और हमारे दरमियान ज़मीन और आसमान का फ़र्क है। भला मखमल में भी कोई टाट का पैबंद लगाता है? अम्मा तज़व्वुज़ से बोली। नहीं बहन, आप अपने आप को गरीब क्यों कहती हैं? आप लोगों के पास शराफ़त है, इज़्ज़त है। कंदील जैसी बाहया बेटी है, फिर आप लोग गरीब कैसे हो सकते हैं? मिसेज़ अनवर इंतहाई इंकिसारी से लबरेज़ लहजे में बोली, फिर अपने पर्स में से एक नफीस सा कार्ड निकाल कर उनकी तरफ बढ़ा दिया। ये मेरा कार्ड है, इसमें मेरे ऑफ़िस और फैक्ट्री के नंबर्स हैं। आप अच्छी तरह से इंक्वायरी करवा लीजिए। इंशाअल्लाह आप हमसे मायूस नहीं होंगी। मेरा बेटा रोमान बहुत फर्माबरदार और शरीफ लड़का है, प्लीज़ इनकार मत कीजिएगा। मिसेज़ अनवर अब बाकायदा मिन्नत समाजत पर उतर आईं, और अम्मा का ये हाल था कि खुशी और बसात से उनके पैर ज़मीन पर टिक ही नहीं रहे थे। ठीक है बहन, मैं कंदील के अब्बा से बात करती हूँ। ये सुनकर मिसेज़ अनवर बेतहाशा खुश हो गईं और एक लिफ़ाफ़ा उनकी तरफ बढ़ाया। ये मेरे बेटे रोमान की तस्वीर है, मैं इंशाअल्लाह अपनी बेटी के साथ जल्द ही आऊँगी। और अब कंदील के सामने रोमान की तस्वीर पड़ी थी। कुशादा पेशानी, स्याह बाल, तीखी नाक, बादामी आँखें, अजीब सी मकनातीसी कशिश लिए हुए थी। नाभि होठों के ऊपर घनी मूंछें, फ्रेंच कट दाढ़ी, चेहरे पर एक सोच का हाला। वो बिलाशुबह बहुत स्मार्ट था। कंदील को यूं लगा कि वो तस्वीर भी उसे मुस्कुराते हुए देख रही है। एकदम कंदील को ढेरों शर्म आ गई। अम्मा ने अब्बा से इंतहाई जोशो मुसर्रत से लबरेज होकर तस्करा किया। पहले तो अब्बा हैरान हुए, फिर कुछ कुछ परेशान भी हुए कि भला इतने अमीर लोगों ने ऐसे मामूली से घर का रास्ता कैसे देख लिया। लेकिन फिर अम्मा की पुरजोर दलीलों से वो भी कायल हो गए, लेकिन चेहरे पर तरद्दुद की लकीरें हनूस मौजूद थीं। फिर अब्बा ने अपने तय वाजिबी सी इंक्वायरी की, और फिर तमाम मरहले तेज़ी से तय होते चले गए। और फिर जब कंदील की अम्मा, अब्बा और उसकी छोटी बहन किंजा मिसेज़ अनवर के घर से होकर आए, तो वो लोग रोमान और उनके घर की तारीफ़ों में ज़मीन व आसमान के खिलाफ़े मिलाने लगे। एक बार रोमान भी उनके घर आया और ड्राइंग रूम के पर्दे की ओर से उसने अपने होने वाले शरीके सफ़र को देखा, जिसे देखते ही उसका दिल बहुत ज़ोर से धड़का था। दिल की सरजमीन पर खुशी और मुसर्रत और उम्मीदों के फूल अचानक खिल उठे थे, जिन्होंने उसकी रूह के साथ साथ उसके पूरे वजूद को भी महका कर रख दिया था। निगाहें झुकाए धीमे लहजे में बात करते रोमान ने एक लम्हे में उसके दिल को मुसख्खर कर लिया था। वाकई हुस्न में बहुत ताकत होती है, और कंदील भी रोमान की बेपनाह वजाहत और पुरकशिश शख्सियत से मुतासिर हो गई थी। एक अजीब सा नशा उसके रगो पैर में दौड़ने लगा था, और जो जो उसकी उसको सरूर की कैफियत में मुब्तला कर रहा था कि इतना शानदार बंदा उसका होने वाला था। और आज वो उसी के शानदार से बेडरूम में लग्जरी बेड पर बड़े तुम तराको इस्तेकाक के साथ बैठी अपने जीवन साथी के लिए महवे इंतजार थी। यकदम घड़ी ने 3 का घंटा बजाया, तो वो चौंक कर माजी से हाल की तरफ लौट आई, और बेसाख्ता नजरें सामने दीवार पर लगे वॉल क्लॉक की तरफ उठी। ओह, 3 बजे! रोमान अभी तक अंदर क्यों नहीं आया? एक बेचैनी की लहर ने कंदील को अपनी लपेट में ले लिया। अरमानों भरी उमंगों से लबरेज एक हसीन रात, जो एक लड़की की जिंदगी में सिर्फ एक बार आती है, और इस रात के कितने ही पहले ख्वाब और शौक अरमान दिलों में मौजूद होते हैं, वो रात धीरे धीरे सिरकती जा रही थी। कंदील को घबराहट सी होने लगी। उसे कमरे में तन्हा बैठे बैठे 2 घंटे हो चुके थे। वो आहिस्तगी से बिस्तर से उठी और अपने भारी गरारे का को बमुश्किल संभाल का बमुश्किल बोझ संभालती हुई
दाढ़ी दरवाजे तक आई और अपनी हिम्मतों को मुजतमा करते हुए जरा सा दरवाजा खोलकर बाहर झांका तो वहां बिल्कुल सन्नाटा था। सिर्फ हल्की हल्की लाइटों की रोशनी छन छन कर कॉरिडोर में आ रही थी। बिल्कुल नहीं लग रहा था कि यहाँ कुछ घंटों पहले कोई दुल्हन ब्याह कर आई है। मिसेस अनवर ने इन लोगों को पहले ही बता दिया था कि उनके रिश्तेदारों से मिलना जुलना नहीं है। बारात में सिर्फ 25 अफराद आए थे, जो अब शायद अपने घरों को चले गए थे। आलिया, जो उसकी इकलौती नंद थी, वो भी शायद सो चुकी थी, क्योंकि बकौल मिसेस अनवर वो शोर हंगामा की बिल्कुल आदी नहीं है। और कंदील ने ये नोट किया था कि आलिया का रवैया उसके साथ खासा सर्द और रूखा था। वो उसे कमरे में पहुंचाकर दो तीन बेबाकाना बातें करके चली गई थी। अब कंदील पर वहशत सितारी होने लगी थी। वो दरवाज़ा बंद करके कमरे में चक्कर लगाने लगी। रोमान के कमरे में इतनी देर से न आने पर वो तशवीश में मुब्तला हो गई थी। तरह तरह के अंदेशे और वसवसे उसके दिमाग में किलबिलाने लगे थे। वो बेचैन सी होकर कमरे में मौजूद टेरेस का दरवाज़ा खोलकर बाहर आ गई। बाहर आते ही तेज़ हवा के झोंकों ने उसे काफ़ी रिलैक्स कर दिया। वो कुछ देर यूं ही खड़ी ताज़ा हवा अपने अंदर उतारती रही। सामने लक्को-दक्ख लॉन और बुलंदोबाला दरख्त इस वक्त तारीकी में डूबे बड़े बड़े आसेब की मानिंद बहुत खौफनाक लग रहे थे। आज आसमान भी बिल्कुल तारीक था। चार सौ वहशतनाक सन्नाटा था। बादलों से अटे आसमान ने तारों को भी पोशीदा कर दिया था। वो वहशत ज़दा सी होकर पलटने को थी कि सन्नाटे को चीरती एक सांप की मानिंद फुंकारती हुई सरगोशी पर उसके कदम बेख्तियार रुक गए। देखो रोमान, अगर तुमने कोई चालाकी दिखाने की कोशिश की तो याद रखना उसका अंजाम बहुत बुरा होगा। मारे इस्तेजाब और तजस्सुस के कंदील दीवार से बिल्कुल चिपक कर खड़ी हो गई और अपने कान पूरी तरह आती आवाज़ की तरफ लगा दिए। मुझे धमकी देने की जरूरत नहीं, समझे? इंतहाई गुस्सीली दबी दबी आवाज़ उभरी, जो यकीनन रोमान की थी। मैं तुम्हें ये बात 2 घंटे से समझा रहा हूँ कि मैं कोई धोखा नहीं करूंगा, तो फिर तुम लोग यकीन क्यों नहीं करते? रोमान सुलगते हुए बोला। इलाही, ये माजरा क्या है? कंदील रोमान की बातें सुनकर सख्त मतोहश हो गई। बुरा अंजाम, धोखा, ये सब क्या है? कंदील का सर चकराने लगा। कहीं मैं गलत हाथों में तो नहीं आ गई? ये सोच जहन में आते ही वो बुरी तरह घबरा गई। मारे घबराहट और खौफ के उसके हाथ पैर कांपने लगे। लेकिन पूरी बात सुनने के लिए वो अपनी तमाम हिम्मत सर्फ करती हुई दीवार से चिपकी रही। तुम्हें अपना वादा तो याद है? दूसरा शख्स रोमान के सख्त लहजे से खाइफ होकर कदरे नरम लहजे में बोला। आज रात तुम ऐश कर लो, सुबह उस चिड़िया को हमारे हवाले कर देना। वो खबासत से बोला था। कंदील के वजूद पर धड़ाधड़ सातों आसमान टूट पड़े थे। पैरों से जमीन खिंच गई थी और उसका वजूद जैसे हवा में मौलिक होकर रह गया था। वो अपना हिना आलूद हाथ होंठों पर सख्ती से जमाए अपनी चीखों का गला घोंट रही थी। देखो, ये बात मैं तुमसे पहले भी कह चुका हूँ कि जब तक वो मेरे साथ है, सिर्फ मेरी दस्तरस में रहेगी। उसे कोई छूने की कोशिश भी ना करे। रोमान दुरुस्तगी से बोला। अरे मेरी जान, तू तो वाकई बड़ा हठीला है। चल रख ले उसे एक हफ्ता अपने पास, फिर अगले हफ्ते तू उसे बाहर सप्लाई कर देना। अब फिर अगले हफ्ते तो उसे बाहर सप्लाई कर देना ही है। वैसे आपके सेठ बहुत नाराज़ हो रहा था, कह रहा था कि माल बहुत लेट हो गया है। अब जा अपनी नई नवेली दुल्हन के पास, बेचारी तेरी राह तक रही होगी। फिर वो शख्स इंतहाई मकरू अंदाज में ठंडी आह भरकर बोला। अब उनके चेहरे पर तो मन्नों के हिसाब से फिटकार बरसती रहती है, वरना तेरी जगह आज मैं खुश नसीब होता। वो हसरत ज़दा अंदाज में बोला। इतना जानलेवा इंकशाफ कंदील के दिमाग के इर्द गिर्द दायरे से घूमने लगे। हाथ पैर बिल्कुल बेजान से हो गए। जिस्म का सारा खून जैसे बर्फ बनकर मुंजमद हो गया हो। उसे अपना दम अपने सीने में घुटता हुआ महसूस हुआ। वो लंबी लंबी सांसें लेने लगी। ये क्या हो गया मेरे साथ? वो तकदीर के इस खेल पर हैरान और परेशान खड़ी की खड़ी रह गई। वो ऐसे अजदहों के दरमियान घिरी हुई थी, जो उसे डसने और निगलने के लिए बेचैन और बेकरार थे। और वो शख्स जो उसका मुहाफिज था, उसका साहिबान था और शरीक सफ़र था, जिसकी वो इज्जत थी, वो तो सबसे बड़ा लुटेरा निकला था, जिसे उसे अपना बनाकर इतना बड़ा धोखा दिया था। दर्द की सर्द सी लहर अंदर तक फैल गई। आंखों से गर्म पानी छलक पड़ा। मैं मर जाऊंगी, लेकिन अपनी इज्जत की पामाली कभी नहीं होने दूंगी। वो हव्वा की बेटी थी, और हव्वा की बेटी अपनी जान तो दे सकती है, लेकिन अपनी इज्जत का नजराना हरगिज पेश नहीं कर सकती। लड़की चाहे कितनी ही कमजोर, खौफजदा और सहमी हुई क्यों ना हो, जब इज्जत पर बात आती है तो वो खूनख्वार शेरनी बन जाती है। और कंदील भी अपनी इज्जत की बका के लिए शेरनी बन गई थी। इंतहाई दिक्कतों से अपने आप को संभालते हुए बेजान लरजते कदमों से वो अंदर आई, तो गोया जैसे वो बर्फ की मानिंद हो गई। सामने ही उसका मुहाफिज, जिसका असल रूप इतना घिनौना और करह था कि वो उस पर थूकना भी पसंद नहीं करती, बिल्कुल सामने ही खड़ा था, जिसकी आंखों में हैरत और इस्तेजाब, पशेमानी और घबराहट के रंग डूब उभर रहे थे।
قندیل نے انتہائی نفرت بھری نگاہ اس کے خوبصورت چہرے پر ڈالی۔ رومان اسے دیکھ کر بری طرح سٹپٹا گیا، جس کی آنکھوں میں حقارت و تنفر اور قہر کی امڑتی لہریں اور چہرے پر چٹانوں جیسی سختی۔ اسے لمحے کے ہزارویں حصے میں باور کرا گئی کہ اس نے سب کچھ سن لیا ہے، اور ٹیرس سے اس کا اندر آنا اس یقین پر مہر ثبت کر گیا تھا۔ رومان کافی گھبرا گیا۔ وہ کچھ کہنے کے لیے آگے بڑھنا ہی چاہتا تھا کہ قندیل کی وسیلی و متنفرانہ آواز پر وہ وہیں کا وہیں کھڑا رہ گیا۔ خبردار، جو ایک قدم بھی میری طرف بڑھایا۔ قندیل کا سارا ڈر و خوف نہ جانے کہاں جا سویا تھا۔ اس وقت جو اسے فکر تھی وہ اپنی عزت و نسوانیت کو بچانے کی تھی، اور اس کی خاطر وہ مرنے مارنے کو تیار تھی۔ ذلت اور رسوائی سے پر زندگی جو یہ لوگ اسے دینا چاہتے تھے، اس زندگی پر ہزاروں بار وہ اپنی جان قربان کر سکتی تھی۔ ذلیل کمینے انسان، تم نے مجھے اور میرے گھر والوں کو دھوکہ دیا، اپنے گھناؤنے ارادوں کو برا کرنے کے لیے مجھ سے شادی کا ڈھونگ رچایا۔ میں تمہیں زندہ نہیں چھوڑوں گی۔ شدید طیش میں آ کر قندیل نے نہایت پھرتی سے ڈریسنگ ٹیبل پر دھرا کرسٹل کا گلدان اٹھا لیا۔ رومان نے پہلے اسے کافی حیرت سے دیکھا، پھر قندیل کے ہاتھ میں پکڑے گلدان کو دیکھ کر تمسخرانہ انداز میں ہنستا چلا گیا۔ قندیل کو اس کی ہنسی سے یکدم خوف محسوس ہونے لگا۔ وہ اندر ہی اندر بری طرح سہم گئی۔ ہنستے ہنستے اچانک انتہائی درشت لہجے میں آنکھوں سے غصے کی چنگاریاں برساتا ہوا وہ سانپ کی مانند پھنکارا تھا، کیا بگاڑ لو گی تم میرا؟ یہ کہتے ہی وہ اس کی جانب بڑھا تو وہ مارے وحشت کے قندیل نے آؤ دیکھا نہ تاؤ گلدان پوری قوت سے اس کی جانب اچھال دیا، جسے اس نے کمال صورت سے کیچ کر لیا اور صوفے کی طرف اچھال دیا۔ مارے خوف و دہشت کے قندیل کا چہرہ سرسوں کے پھول کے مانند زرد پڑ گیا، ساری اکڑ و تنتنا نکل گیا۔ اس کے مقابل ایک طاقتور اور مضبوط مرد تھا، اور وہ نازک اندام عورت اس کا بال بھی بیکا نہیں کر سکتی تھی۔ وہ تیزی سے پیچھے ہٹتی چلی گئی، لیکن پھر اچانک رک گئی۔ پیچھے دیوار جو موجود تھی، اس کی اثنا میں رومان اس کے قریب آ کر رک گیا۔ خبردار، جو مجھے چھونے کی کوشش کی، قندیل ہکلا کر بولی۔ خوف و وحشت اس کے چہرے سے عیاں تھی۔ تم تو ایسے ڈر رہی ہو جیسے میں کوئی نامحرم ہوں۔ ابھی چند گھنٹوں پہلے ہمارا نکاح ہوا ہے، اور اب میں تم پر ہر طرح سے استحقاق رکھتا ہوں۔ وہ استہزائیہ انداز میں نگاہیں اس کے چہرے پر ٹکاتا وہ بولا۔ سبھی پیشانی پر چمچماتی بندیاں، گھنیری پلکوں پر اٹکے چند موتی، آنکھوں سے بکھرتا ہوا کاجل، قاتل آنکھوں سے چھلکتا خوف و اضطراب، ستوان آنکھ پر پریشان سی نتھ، اور پھولوں کی پنکھڑیوں کی مانند تھر تھراتے سرخ ہونٹ، اور کسی خوفزدہ ہرنی کی مانند لرزتا بدن۔ وہ اس کے توبہ شکن روپ سے بے ساختہ نظر چرا گیا۔ یہ سب فراڈ ہے، دھوکہ ہے۔ یہ شادی تم نے اپنے مکروہ ارادوں کو پورا کرنے کے لیے کی ہے۔ میں اس شادی کو نہیں مانتی، اور یاد رکھنا، تمہارے مذموم ارادوں کو کبھی کامیاب ہونے نہیں دوں گی۔ وہ کانپتی ہوئی آواز میں بولی۔ بے بسی کے احساس سے آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ یہ وہ رومان تو ہرگز نہیں تھا جس کی ایک جھلک دیکھ کر ہی اس کا دل دھڑک سا گیا تھا، جس کا ساتھ ملنے پر وہ اپنی قسمت پر نازاں ہو رہی تھی۔ اچھا، کیا کر لو گی تم؟ وہ ذرا سا اس کی طرف جھکا۔ قندیل نے پوری طاقت سے اسے دھکا دیا اور برق کی تیزی سے دروازے کی طرف آئی، لیکن یہ کیا، دروازہ لاکڈ تھا۔ بے بسی کا احساس اونت کر آیا، اور وہ مزید صبر کا دامن تھام نہ سکی، یکدم دروازے سے پیشانی لگا کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ تھوڑی ہی دیر میں اسے اپنے کندھوں پر کسی انجان لمس کا احساس ہوا تو یکدم وہ کرنٹ کھا کر پلٹی اور انتہائی نفرت سے اس کے ہاتھوں کو اپنے شانوں سے جھٹکا۔ میں نے کہا نا کہ مجھے چھونے کی کوشش مت کرنا۔ جھیل جیسی آنکھیں ابھی بھی پانیوں سے بھری ہوئی تھیں۔ وہ اس وقت شبنم میں بھیگی خفا خفا سی کلی لگ رہی تھی۔ رومان اسے دیکھ کر چند ثانے مبہوت رہ گیا۔ قندیل کے دماغ میں اچانک ایک خطرناک خیال گوندا۔ وہ پھرتی سے سائڈ ٹیبل پر رکھی فروٹس کی پلیٹ میں رکھی چھری کی طرف لپکی، اور ابھی وہ اپنی کلائی پر پھیرنے ہی جا رہی تھی کہ رومان نے چیل کی مانند اس سے چھری جھپٹی اور ایک زوردار تھپڑ اس کے چہرے پر دے مارا۔ اتنے بھاری ہاتھ کا تھپڑ کھا کر قندیل بستر پر جا گری، نتھ بھی کھل کر ادھر ادھر ہو گئی۔ جسمانی اور روحانی تکلیف کی زیادتی کے باعث وہ روئے چلی گئی۔ رومان تعصب سے اسے دیکھے گیا۔ کافی لمحے یوں ہی سے رک گئے۔ رومان نہ جانے کن سوچوں میں غلطاں خالی حالی نگاہوں سے اس کے ہچکولے لیتے وجود کو دیکھتا رہا، پھر کچھ سوچ کر اس کے پاس آیا۔ دیکھو قندیل، لہجہ اور الفاظ دونوں ہی نرم تھے۔ قندیل نے سر اٹھا کر اسے دیکھا، اور پھر اگلے لمحے ہی جھک کر اس کے دونوں پیر پکڑ لیے۔ رومان نے تیزی سے اپنے پیر پیچھے کیے۔ اسے ایسا لگا جیسے دہکتے ہوئے انگارے اس کے پیروں میں آن گرے ہوں۔ پلیز مجھے یہاں سے جانے دو، مجھے چھوڑ دو۔ اگر مجھ سے کوئی خطا ہوئی ہے تو مجھے معاف کر دو، لیکن مجھے یوں رسوائی و ذلت کی عمیق گہرائیوں میں مت دھکیلو کہ جہاں موت بھی مجھے اپنانے سے انکار کر دے۔ وہ اس کے قریب زمین پر بیٹھی دل خراش لہجے میں بولتی چلی گئی، اور رومان کو ایسا لگ رہا تھا کہ صبر و ضبط سے اس کا دل پھٹ جائے گا۔
اس کے اعصاب بری طرح سے شل تھے، شدید ٹینشن میں ہونے کی وجہ سے وہ قندیل کو کافی ہراساں کر گیا تھا۔ بے بسی کی انتہا پر پہنچ کر رومان نے اپنا سر دونوں ہاتھوں میں تھام لیا۔ قندیل ہنوز روتی رہی۔ قندیل پلیز اپنے آپ کو سنبھالو، وہ اپنائیت سے کہتا ہوا انتہائی ہلاوت آمیز لہجے میں بولا۔ پلیز یہ رونا بند کرو اور میری بات دھیان سے سنو۔ وہ جگ سے پانی گلاس میں اڈیلتا ہوا بولا اور اس کی طرف بڑھا۔ قندیل ایک ہی سانس میں گلاس خالی کر گئی۔ قندیل کو رومان کے نرم لہجے سے تھوڑی تسلی ہوئی۔ میری بات ذرا دھیان سے سنو۔ دیکھو، جس طرح تم ان کے چنگل میں پھنس گئی ہو، اسی طرح میں بھی ان کے جال میں پھنسا ہوا ہوں۔ ہم دونوں کو ہی اس جال سے نکلنا ہے۔ تم پلیز میرے ساتھ ذرا کوآپریٹ کرو، رومان رسانی سے اسے سمجھاتا ہوا بولا۔ قندیل یکدم بدک گئی۔ کوآپریٹ؟ کیسا کوآپریٹ؟ دیکھو، میں نے تم سے کہا تھا نا کہ مجھے… اوہ، تمہاری سوئی یہیں آ کر کیوں اٹک جاتی ہے؟ رومان نے انتہائی جھنجھلا کر بولا۔ مجھے کوئی شوق نہیں ہے تمہیں چھونے کا۔ کوآپریٹ سے میرا مطلب دوسرا ہے، وہ اپنی بات پر زور دے کر بولا تو قندیل خفیف سی ہو گئی۔ کیسا کوآپریٹ؟ اس نے استفہامیہ نظروں سے دیکھتے ہوئے پوچھا۔ وہ یہاں سے اپنی عزت و ناموس کے ساتھ نکلنے کے لیے ہر قسم کی کوآپریٹ کے لیے تیار تھی۔ یہ میں تمہیں کل بتاؤں گا، یہ کہہ کر وہ اٹھ کھڑا ہوا۔ قندیل بھی اسی کے ساتھ کھڑی ہو گئی۔ سامنے ڈریسنگ روم ہے، تم کپڑے چینج کر لو اور آرام سے سو جاؤ، صبح بات ہوگی، وہ اس کے ہوش ربا وجود سے نگاہیں چراتے ہوئے بولا، جو اس کے بہت قریب ہوتے ہوئے بھی کوسوں دور تھی۔ قندیل خاموشی سے ڈریسنگ روم کی طرف بڑھ گئی۔ آدھے گھنٹے بعد فیروزی کلر کے سادے سے کاٹن کے سوٹ میں دھلے ہوئے چہرے کے ساتھ باہر آئی۔ رومان صوفے پر بیٹھا تھا۔ سنو، وہ میں نے کہا کہ صبح بات ہوگی، اوکے، گڈ نائٹ، یہ کہہ کر رومان نے لائٹ آف کر دی۔ وہ کھڑی کی کھڑی رہ گئی۔ کمرے میں نائٹ بلب کی روشنی موجود تھی۔ وہ بجائے بستر پر لیٹنے کے کمرے کے کونے میں جا کر سکڑ سمٹ کر بیٹھ گئی اور بے آواز اپنی قسمت کی ستم ظریفی پر آنسو بہانے لگی۔ کسی نے کتنا درست کہا تھا کہ ہر چمکتی ہوئی چیز سونا نہیں ہوتی۔ قندیل اور اس کے گھر والوں نے کیا سوچا تھا اور کیا ہو گیا تھا؟ ان لوگوں کی ظاہری چمک دمک اور شان و شوکت سے متاثر ہو کر وہ اتنا بڑا فیصلہ کر بیٹھے تھے، اور یہ شخص جسے وہ اپنا سب کچھ سمجھ بیٹھی تھی، ایک سفاک لٹیرے کے روپ میں اس کے سامنے تھا۔ وہ اپنی قسمت سے شکوہ کرتے کرتے نہ جانے کب نیند کی وادیوں میں اتر گئی۔ کیا ہوا قندیل کے ابا، تم ابھی تک سوئے نہیں؟ رات کے نہ جانے کون سے پہر ان کی آنکھ کھلی تو وصال صاحب کو پلنگ پر کروٹیں بدلتا پایا۔ طبیعت تو ٹھیک ہے، وہ پریشان ہو اٹھی۔ ہاں نیک بخت، طبیعت تو ٹھیک ہے، پر دل بہت بوجھل ہے، قندیل کی بہت یاد آ رہی ہے۔ وصال صاحب پرسوز آواز میں گویا ہوئے تو حاجرہ بیگم بھی ملول ہو گئیں۔ قندیل کی تو مجھے بھی بہت یاد آ رہی ہے، ابھی چند ہی گھنٹے ہوئے ہیں اسے اس گھر سے اور ہم سے الگ ہوئے، پر لگتا ہے جیسے بہت عرصہ ہو گیا ہے۔ حاجرہ بیگم کے لہجے میں آنسوں کی نمی تھی۔ بیٹیاں تو ہوتی ہی پرایا دھن ہیں، لیکن ہمیں خدا کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ ہماری قندیل کی قسمت کھل گئی۔ قندیل کے سسرالی اور اس کے شوہر کی شان و شوکت دیکھ کر تو سب حیران رہ گئے۔ اماں جوش سے بولیں، بس دعا کرو نیک بخت، ہماری قندیل خوش رہے۔ نہ جانے کیوں وصال صاحب کا دل مزمحل ہو رہا تھا۔ تم فکر مت کرو، انشاءاللہ وہ بہت خوش رہے گی، چلو اب سو جاؤ۔ حاجرہ بیگم نے وصال صاحب کو کافی حد تک مطمئن کر دیا۔ اسے ایسا محسوس ہو رہا تھا جیسے اس کا سارا جسم شل ہو گیا ہو، ہاتھ پیروں کو کسی نے رسی سے باندھ دیا ہو اور کمر پر جیسے بہت بھاری بوجھ رکھا ہو۔ اس نے ہڑبڑا کر آنکھیں کھولیں تو وہ رات والی پوزیشن میں ہنوز سکڑی سمٹی بیٹھی تھی، ہاتھ پیر جیسے اکڑ کر رہ گئے تھے۔ اس نے فوراً صوفے کی جانب دیکھا تو رومان دوسری جانب کروٹ لیے ابھی تک سو رہا تھا۔ وہ کسل مندی سے اٹھ کر واش روم میں چلی گئی اور بہت دیر تک ٹھنڈے پانی سے منہ دھونے کے بعد باہر آئی۔ رومان ہنوز سو رہا تھا۔ رومان کو بے خبر دیکھ کر قندیل کا دماغ کسی خیال کے تحت تیزی سے چلنے لگا۔ مجھے یہاں سے فوراً بھاگ جانا چاہیے۔ داخلی دروازہ تو لاکڈ تھا۔ اس نے ٹیرس کے دروازے کا رخ کیا اور دبے پاؤں انتہائی احتیاط کے ساتھ دروازہ کھولا۔ دروازہ چرچراہٹ کی آواز کے ساتھ یکدم کھل گیا۔ سورج سے باہر آ کر دروازے کو دوبارہ بند کر دیا۔ باہر صبح کی اجلی اجلی روشنی 400 پھیل چکی تھی، لیکن اس کے نصیب میں اماوس کا اندھیرا شاید ہمیشہ کے لیے ٹھہر گیا تھا۔ اسے یاسیت سے سوچا، پھر سر جھٹک کر اسے ریلنگ سے لٹک کر نیچے جھانکا۔ اگر وہ یہاں سے کودتی تو یقیناً ہڈی پسلی ضرور ٹوٹتی، کیونکہ کمرہ فرسٹ فلور پر بنا ہوا تھا اور قریب میں کوئی ایسی چیز بھی نہیں تھی جس کے سہارے وہ نیچے اترتی۔ اس پر مستضاد 2 خونخوار کتے لون میں بندھے ہوئے تھے۔ وہ ہر طرف سے مایوس ہو کر مرے مرے قدموں سے اندر آئی۔ پھر چابی ڈھونڈنے کا خیال دل میں آتے ہی وہ بے آواز دروازے کھول کر کھنگالنے لگی۔ چابی یہاں ہے۔ وہ چند ثانیے دراز پر اسی پوزیشن سے جھکی کی جھکی رہ گئی۔ رومان کی کارڈار آواز پر اس کے ہاتھ بالکل ساکت ہو گئے تھے۔ پھر اپنے آپ کو سنبھال کر وہ پیچ و تاب کھا کر پلٹی اور شعلہ بار نگاہوں سے رومان کو دیکھا، جو سرخ سرخ آنکھوں میں تمسخر کے رنگ لیے طنزیہ مسکراہٹ ہونٹوں پر سجائے اس کی آنکھوں کے سامنے چابی لہرا رہا تھا۔ قندیل ہوا کے تیز جھونکے کی مانند تنتناتی ہوئی اس کے قریب آئی۔
और उसके हाथ से चाबी झपट ली जो बआसानी कंदील के हाथ में आ गई। रोमान के इतने आराम से चाबी देने पर उसे खासा अचंभा हुआ। फिर फौरन वो लॉक खोलने लगी। किंजा काफी खूबसूरत है, तुम ना सही वही सही। हाथ एकदम मुंजमद हो गए। दिमाग में जैसे झक्कर चलने लगे, रूह जैसे जिस्म से खिंचती चली गई। इंतहाई बेयकीनी से उसे मुड़ कर देखा, जिस वक्त उसे सफाकी की इंतहाई बुलंदियों पर बैठा कोई दरिंदा लग रहा था। आंखों में खशूनत और होंठों पर जहर आलूद मुस्कुराहट लिए वो उसे देख रहा था। कंदील पत्थर की मूर्ति बन गई। फिर अचानक गुस्से और इश्तियाल की तेज लहर ने उसके जमूद को तोड़ा। वो आंधी आंधी की तरह उसके पास आई और उसका गिरबान पकड़ लिया। जलील कमीने, बेगैरत इंसान, तुम्हारी गलीज जुबान पर मेरी बहन का नाम कैसे आया? आंखों के साथ साथ जुबान भी शोले बरसा रही थी। रोमान ने बड़ी मुश्किल से उसे दोनों बाजुओं से काबू किया था, लेकिन कंदील की जुबान मुसलसल चल रही थी। तुम जैसे जमीर फरोश गैरत से नाशना। शट अप! गुस्से से लाल चेहरा, खून टिपकाती आंखें और अजदहों से मुशाबे पुकार पर वो एकदम चुप हो गई। खबरदार जो एक लफ्ज भी अपने मुंह से निकाला तो तुम्हारा गला दबा दूंगा। गुस्से और तैश की ज्यादती से रोमान को लगा कि उसके दिमाग की नसें फट जाएंगी। कंदील रोमान को इस कदर बिफरता हुआ देख कर अंदर ही अंदर बुरी तरह सहम गई। फिर वो उसे धक्का देता हुआ वॉशरूम में चला गया। कंदील ने अपनी रुकी हुई सांसें बहाल की। रोमान का इतना जारहाना रूप देख कर वो सख्त खौफजदा हो गई थी। थोड़ी देर बाद वो बाहर आया तो अपने गुस्से पर कंट्रोल कर चुका था। मुझे अभी और इसी वक्त तलाक चाहिए, मुझे तुम्हारे साथ एक पल भी नहीं रहना। वो अपनी हिम्मत मुजतमा करके थूक निगलते हुए बोली। रोमान ने बेसाख्ता चौंक कर उसकी जानिब देखा, जो उससे सख्त खाइफ नजर आ रही थी। ठीक है, मैं तुम्हारा ये शौक जरूर पूरा कर दूंगा, लेकिन वो कुछ कहते कहते रुक गया। लेकिन क्या? कंदील बेचैनी से बोली। लेकिन कुछ दिनों के लिए तुम्हें मेरा साथ देना होगा और जो मैं कहूँगा वो करना होगा। क्या मतलब? कैसा साथ और क्या करना होगा? वो रात भी ऐसी ही मैं बम बातें कर रहा था। इसी दम दरवाजे पर जोरदार दस्तक हुई। वो दोनों ही बुरी तरह चौंक गए। कंदील ने देखा कि रोमान अच्छा खासा घबरा गया था। देखो कंदील, प्लीज बिल्कुल नॉर्मल बिहेव करना, वरना तुम सख्त मुसीबत में फंस सकती हो। वो मध्यम सरगोशी में घबराए हुए लहजे में बोला। कंदील हमनक सी हो गई। क्या था ये शख्स? अभी शोला बनकर अंगारे बरसा रहा था, अब शबनम की मानित लजाजत भरे अंदाज में मुखातिब था। दरवाजे पर दस्तक हनूज जारी थी। ऐसा करो, तुम वॉशरूम में जाओ, मैं दरवाजा खोलता हूँ। वो घबराया घबराया ऐसा बोला। कंदील जाओ। उसे भौंचका सा एक ही जगह खड़ा देख कर उस खुद ही उसे बाजू से पकड़कर वॉशरूम की तरफ धकेला। ये सब क्या हो रहा है? मुंह धोते वक्त कंदील के दिमाग में मुसलसल यही सवाल तकरार कर रहा था। थोड़ी देर बाद वो वापस आई तो आलिया, जिसे उसकी नंद कहकर वो तारीफ करवाया था, नाश्ते की ट्रे लिए मौजूद थी और रोमान से कुछ इस्तफसार कर रही थी, जबकि रोमान के चेहरे पर उलझन और झुंझलाहट की लकीरें खींची हुई थी। ओह, तो उठ गई भाभी साहिबा? उसे आता देख कर आलिया ने इंतहाई अजीब अंदाज में कहा। कंदील ने जबरदस्ती की मुस्कुराहट चेहरे पर सजाकर सर हिलाने पर ही इक्तफा किया। आलिया की निगाहें उसे सख्त मतोहश कर रही थी। अजीब टिटोलती हुई और खोजती हुई निगाहें थी। थोड़ी देर तक वो आलिया से रस्मी सी बातें करती रही। इसी स्ना में रोमान फ्रेश होकर आ गया तो आलिया कमरे से बाहर निकल गई। आलिया के जाते ही लिहाज और मुरव्वत की चादर कंदील ने फौरन उतार फेंकी। मैं आज और अभी अपने घर जा रही हूँ, मेरे घर वाले मुझे लेने आते ही होंगे, और हाँ, मेरा तलाकनामा भी जल्द अज जल्द भिजवा देना। वो सर्द मोरी से बोली तो रोमान यूं मुस्कुराया जैसे किसी बच्चे की बचकाना बात पर मुस्कुराया जाता है। कंदील को रोमान की मुस्कुराहट काफी मायने खेज लगी। आपकी इत्तला के लिए अर्ज़ है कि आपके घर वाले आकर जा भी चुके हैं। वो तौलिए से बाल रगड़ता हुआ बोला। कंदील उस इंकशाफ पर शुष्द रह गई। क क्या? वो मुझे कैसे छोड़ गए? सदमे से चूर आवाज़ उभरी। फिलहाल तुम घर नहीं जा सकती। रोमान की सपाट आवाज़ उसकी समाज से टकराई। उसे लगा जैसे वो भी तेवरा कर गिर पड़ेगी। उफ मेरे अल्लाह, ये किस आफत में फंस गई हूँ। क्या मैं कभी भी अपनों की शक्लें नहीं देख पाऊंगी? उसके दिल में हुक सी उठी। तुम तैयार हो जाओ, हमें कहीं जाना है। उसे सदमे से एक ही जगह जमा देख कर वो रिसान से बोला। इस आवाज पर वो उछल कर उसे देखने लगी। नहीं, मैं नहीं जाऊंगी। वो हिज़यानी अंदाज में चिल्लाई थी। तुम फ्रॉडिये लोग, न जाने मेरे साथ क्या करने जा रहे हो। मैं कभी बाकी के अल्फाज मुंह में ही रह गए। रोमा ने तेजी से आकर अपना मजबूत हाथ सख्ती से उसके होंठों पर जमा दिया। मारी बेबसी के नैनों के कटोरे पानियों से लबालब भर गए। अहमक लड़की, तुम क्यों अपनी इज्जत और जान को गंवाने के दर पे हो? रोमान ने सख्त लहजे में सरगोशी की। बस सिर्फ एक बार मुझ पर भरोसा कर लो, फिर तुम्हारी हर मुश्किल आसान हो जाएगी। वो धीमी धीमी से सरगोशी उसके कान में उंडेल रहा था। हाथ हनूस उसके होंठों पर था कि मबादा वो दोबारा चीखने ना लगे और बाहर बैठे दरिंदे अलर्ट हो जाए।
قندیل نے انتہائی مشکوک نگاہوں سے اسے دیکھا۔ رومان نے آہستگی سے ہاتھ ہٹایا اور اسے تیار ہونے کا کہہ کر باہر چلا گیا۔ سخت ذہنی دباؤ کی بدولت وہ بستر پر ڈھہ گئی۔ اس کی کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ صرف ایک رات میں وہ کیا کیا بھگت چکی تھی۔ اب مزید آگے اسے کیا کیا دیکھنا ہے۔ وہ یہ تو جان چکی تھی کہ مسز انور اور یہ سب لوگ فراڈیے ہیں اور لڑکیوں سے کوئی غلط کام کرواتے ہیں۔ میں مر جاؤں گی لیکن کوئی غلط کام نہیں کروں گی۔ ایک بار مجھ پر بھروسہ کرو۔ قریبی کوئی سرگوشی ابھری تھی، پھر اپنے آپ سے ہارتے ہوئے وہ بادل نواسا تیار ہونے لگی۔ اورنج اور ریڈ امتزاج کا سوٹ پہن کر لائٹ سا میک اپ کر کے وہ رومان کا انتظار کرنے لگی۔ رومان اندر آیا تو اسے چند ثانے دیکھ کر فوراً نگاہیں ادھر ادھر کر لیں۔ آؤ میرے ساتھ، وہ اس کی تقلید میں باہر آئی۔ محل نما کوٹھی میں اس وقت بھی جامد سناٹا تھا۔ وہ اسے مختلف راستوں سے گزارتا ایک کمرے کے سامنے لے آیا جہاں سے مردانہ کہکہوں اور باتوں کی صاف آواز آ رہی تھی۔ قندیل یکدم ہراساں سی ہو گئی۔ رومان نے تسلی دینے والے انداز میں اس کا ہاتھ پکڑ کر ہولے سے دبا کر چھوڑ دیا۔ دونوں ایک ساتھ انتہائی شاندار ڈرائنگ روم میں داخل ہوئے تو مسز انور، جو اب اس کی ساس تھیں، انتہائی چست سلیو لیس بلاؤز اور ساڑی میں جس کا گلا بھی کافی بڑا تھا، تین مردوں کے سامنے بڑے تم تراک سے بیٹھی تھیں۔ سنگل صوفے پر عالیہ بھی چست بلیک ٹراؤزر قمیض میں دوپٹے سے بے نیاز عجیب بے ڈھنگے انداز میں بیٹھی تھی۔ ان مردوں کی غلیظ نگاہوں میں جو بے باکانہ چمک تھی، اسے محسوس کر کے قندیل کو ایسے لگا جیسے بہت سے بچھو اس کے بدن پر رینگ رہے ہوں۔ اٹھ گئی دلہن، آؤ میرے پاس آ کر بیٹھو، مسز انور صاحب کا محبت بھرے انداز میں بولی، پھر خود ہی اٹھ کر اس کے پاس آ گئی اور بڑی محبت سے اس کا ہاتھ پکڑ کر سامنے بیٹھے مردوں سے تعارف کروانے لگی۔ کوئی ان کا بھائی تھا، کوئی شوہر کا دوست تو کوئی بزنس پارٹنر، جن کی ہوس اور بھوک سے چمکتی نگاہیں قندیل کی نس نس کو کاٹے دے رہی تھیں۔ بے ساختہ اس نے رومان کو دیکھا جو سرخ چہرہ لیے بالکل خاموش کھڑا تھا۔ آنکھوں میں غصے، تعصب اور بے بسی کی لہریں ہلکورے لے رہی تھیں، لیکن وہ نگاہیں سامنے دیوار پر گاڑے ہوئے تھا۔ ماما، میں ذرا قندیل کو باہر گھمانے لے جا رہا ہوں۔ رومان کو یہاں مزید کھڑا رہنا اپنی برداشت سے باہر لگا۔ کیوں نہیں، ضرور باہر لے جاؤ، ابھی تو تمہارے عیش کرنے کے دن ہے۔ ان مردوں میں سے ایک مرد انتہائی خباثت سے بولا۔ قندیل کے دماغ میں جھماکا سا ہوا، یہ آواز کل رات والے شخص کی تھی۔ اس سے پہلے وہ مارے خوف کے زمین بوس ہوتی۔ رومان اس کا بازو تھام کر اسے باہر لے آیا۔ قندیل کا بدن ہولے ہولے کانپ رہا تھا۔ رومان نے اسے گاڑی میں بٹھایا اور تیزی سے گاڑی بھگانے لگا۔ کافی دیر بعد قندیل کے حواس ٹھکانے آئے تو رومان کو انجان راستوں پر گاڑی دوڑاتے دیکھ کر وہ پریشان ہو گئی۔ یہ تم مجھے کہاں لے جا رہے ہو؟ لیکن جو جواب ندارد تھا۔ گاڑی کسی 5 اسٹار ہوٹل کی پارکنگ لاٹ پر جا رکی۔ آؤ میرے ساتھ، وہ سنجیدگی سے کہتا ہوا گاڑی سے اتر گیا۔ ناچار قندیل بھی اس کے پیچھے چل دی۔ رومان نے ریسیپشنسٹ سے چابی لی اور اسے لے کر ایک کمرے کے دروازے پر رک کر لاک کھولنے لگا۔ قندیل مدہوش سی ہو گئی۔ تم مجھے یہاں کیوں لائے ہو؟ وہ خوفزدہ انداز میں بولی، لیکن جواب میں پھر وہی خاموشی۔ اندر داخل ہو کر رومان نے اس کا ہاتھ کھینچ کر اسے اندر کر کے دروازہ بند کر دیا۔ تم یہاں آرام سے بیٹھو، میں یہاں تمہیں کسی غلط ارادے سے نہیں لایا، صرف تم سے کچھ بہت ضروری باتیں کرنی ہیں جو گھر پر نہیں ہو سکتی تھی کیونکہ وہاں دیواروں کے بھی کان ہیں۔ رومان کے مبہم اور ادھورے جملے اس کی سمجھ سے بالا تر تھے۔ تھوڑی دیر بعد بیرا کافی اور دیگر لوازمات میز پر رکھ کر چلا گیا۔ رومان نے کافی بنا کر کپ اس کی طرف بڑھایا جسے اسے خاموشی سے تھام لیا۔ خاموش اور سنجیدہ سا رومان اس وقت رات والے وحشی اور شفاق رومان سے یکسر مختلف لگ رہا تھا۔ قندیل نے اسے دیکھا جو فون کلر کے شلوار کرتے میں بکھرا بکھرا الجھا الجھا سا کافی پرکشش لگا۔ اپنی خوبصورتی اور بھول پن کا فائدہ اٹھا کر یہ اسی طرح لڑکیوں کو اپنے جال میں پھنساتا ہوگا، قندیل نے سوچا۔ تمہارے والدین نے تمہاری یہاں شادی کر کے بہت سنگین غلطی کی ہے۔ یہ لوگ ٹھیک نہیں ہیں، بہت خطرناک ہیں اور ان کے ہاتھ بھی بہت لمبے ہیں۔ قندیل رومان کے الفاظ پر اندر سے بری طرح کانپ اٹھی۔ اور تم بھی تو ان لوگوں کے ساتھ ہی ہو؟ وہ تیکھے چتونوں سے اسے دیکھتے ہوئے بولی۔ ہاں، اس بات سے میں نے کب انکار کیا ہے، لیکن میرا یقین کرو یہ سب میں نے مجبوری میں آ کر کیا ہے۔ مجبوری؟ وہ اس پر زہریلی نگاہ ڈال کر تلخی سے ہنسی۔ اچھا، تم جیسا مرد مجبور بھی ہو سکتا ہے جو عزت و شرافت کے نام سے بھی واقف نہ ہو۔ وہ غصے میں آ کر اول فول بکنے لگی۔ قندیل، رومان بلند آواز میں چیخا۔ یہ لڑکی بار بار اسے ایسے ہلکا باز سے نواز کر اس کی مردانہ انا پر گہری چوٹ مار رہی تھی۔ رومان کا ضبط اب جواب دے چکا تھا۔ اگر میں عزت و شرافت کے مفہوم سے واقف نہ ہوتا تو تم اس وقت کسی کو منہ دکھانے کے لائق نہیں ہوتی۔ وہ اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر لفظوں کو چبا چبا کر بولا۔ قندیل یکدم خفیف سی ہو گئی۔ یہ حقیقت تھی کہ کل سے لے کر اب تک رومان نے تنہائی کا فائدہ اٹھانے کی بالکل کوشش نہیں کی تھی۔ کافی دیر تک کمرے میں سکوت چھایا رہا، پھر اس سکوت کو رومان کی گمبھیر آواز سے توڑا۔ یہ لوگ باقاعدہ پلاننگ کے تحت غریب اور متوسط طبقے کی لڑکیوں اور ان کے والدین کو اپنی جھوٹی شان و شوکت اور دولت دکھا کر شادیاں کرتے ہیں، اور پھر وہ سانس روکے اسے سنے جا رہی تھی۔
اور پھر انہیں باہر کے ممالک میں سپلائی کر دیتے ہیں اور لاکھوں روپے کماتے ہیں۔ تم سے میری شادی کرنے کا مقصد بھی یہی تھا۔ اگلے ہفتے ہماری بیرون ملک کے لیے فلائٹ ہے۔ اور جو ہی بات کرتے کرتے رومان نے قندیل کی طرف دیکھا، اس کی زبان کو بریک لگ گئے۔ قندیل کا چہرہ لٹھے کی مانند سفید پڑ گیا تھا۔ حالت ایسی کہ کاٹو تو بدن میں لہو کا ایک قطرہ نہ ہو۔ رومان نے پھرتی سے گلاس میں پانی بھر کر اس کے ہونٹوں سے لگایا، جسے بمشکل اسے اپنے حلق سے اتارا۔ ریلیکس قندیل، پلیز ہمت سے کام لو، میں تمہارے ساتھ ہوں، میں ایسا کچھ بھی ہونے نہیں دوں گا۔ وہ اس کا ہاتھ تھپ تھپاتے ہوئے اسے تسلی دیتے ہوئے بولا، لیکن قندیل تنفر سے اس کا ہاتھ جھٹک کر کھڑی ہو گئی۔ میں یہ کیسے مان لوں کہ تم ان کے ساتھی نہیں ہو اور میری مدد کر رہے ہو؟ قندیل کے الفاظ و انداز دونوں میں بے اعتنائی تھی۔ رومان ٹھنڈیا بھر کر صوفے پر بیٹھ گیا۔ تمہیں مجھ پر اعتبار کرنا ہی پڑے گا، کیونکہ اس کے سوا تمہارے پاس کوئی اور راستہ نہیں ہے۔ اگر تم یہاں سے بھاگنے میں کامیاب ہو بھی جاؤ گی تو وہ تمہارے گھر والوں کو زندہ نہیں چھوڑیں گے۔ تمہیں تو حاصل کر ہی لیں گے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ وہ تمہاری بہن کو بھی اٹھا لیں گے۔ قندیل نے تڑپ کر اس کی طرف دیکھا۔ خبردار جو میری بہن پر نگاہ بھی ڈالی تو۔ ایک بار پھر وہ قندیل کی بات پر بری طرح بھن آ گیا۔ نظر تو میں تم تک پر نہیں ڈالتا، تمہاری بہن پر کیا ڈالوں گا؟ وہ سلگ کر بولا، واقعی یہ لڑکی بہت احمق ہے۔ وہ بڑبڑایا۔ کیا کہا تم نے؟ رومان کی بڑبڑاہٹ پر وہ مشکوک سی ہو گئی۔ میں کہہ رہا ہوں کہ تم دنیا کی احمق ترین لڑکی ہو، تمہاری اوپری منزل بالکل خالی ہے۔ ایسے حسین چہرے کا کیا فائدہ جس کے سر میں بھیجا ہی نہ ہو؟ رومان اسے کھری کھری سناتا چلا گیا۔ تم میری انسلٹ کر رہے ہو، قندیل روحان سے انداز میں بولی۔ میں تمہاری انسلٹ کر رہا ہوں؟ وہ شہادت کی انگلی اپنی طرف کرتے ہوئے حیرت سے بولا، اور جو تم کل رات سے میری ذات پر مسلسل پتھر برسائے جا رہی ہو وہ کیا ہے؟ اٹس اینف، وہ قطعیت سے بولا۔ اب آپ کو جو چیز چاہتا ہے وہ کریے، بلکہ آپ ابھی اور اس وقت یہاں سے چلی جائیے، میں آپ کو بالکل نہیں روکوں گا۔ قندیل کو رومان کے اتنے ادب اور مہذب طریقے سے طنز کرتے اور سلگتے ہوئے دیکھ کر بے ساختہ مسکراہٹ اس کے لبوں پر در آئی، جسے اس نے بمشکل کنٹرول کیا۔ رومان کا یہ انداز دیکھ کر اسے خاصی طمانیت ہوئی اور پہلی بار اس کی باتوں میں سے صداقت نظر آئی۔ مجھے کیا کرنا ہوگا؟ وہ دھیرے سے بولی۔ رومان نے چونک کر اسے دیکھا۔ دیکھو، صرف ایک ہفتے کی بات ہے، تمہیں ایک اچھی بیوی بننے کا ناٹک کرنا ہوگا۔ اچھی بیوی بننے کا ناٹک؟ قندیل نے انتہائی برا منہ بنا کر کہا۔ ہاں، میں تمہیں صرف ناٹک کرنے کو کہہ رہا ہوں۔ رومان اس کی منہ بنانے پر تب کر بولا، اور ہاں، کل ہمارا ولیمہ ہے، اس بات کی ذرا بھی بھنک اپنے گھر والوں کو نہیں پڑنے دینا۔ قندیل کسی گہری سوچ میں چلی گئی۔ ٹھیک ہے رومان، میں تم پر بھروسہ کر لیتی ہوں۔ قندیل دھیرے سے گویا ہوئی، لیکن پلیز میرے بھروسے کو مت توڑنا۔ وہ رومان کو دیکھ کر لجاجت سے بولی، قندیل یہ میرا وعدہ ہے، خود ٹوٹ جاؤں گا لیکن تمہارے بھروسے کو کبھی ٹوٹنے نہیں دوں گا۔ رومان نے ٹھوس انداز میں کہتے ہوئے اس کی آنکھوں میں جھانکا تھا، اور نہ جانے کیوں قندیل اس کی آنکھوں میں دیکھ نہ سکی، فوراً پلکوں کی چلمن آنکھوں پر گرا لی۔ جیسا میں کہتا ہوں ویسا ہی کرتی رہو، یہ میرا وعدہ ہے، میں تمہیں صحیح سلامت تمہارے گھر پہنچا دوں گا۔ رومان پرعزم لہجے میں بولا، اور گھر پہنچنے کے بعد تو مجھے آزاد کر دو گے؟ یکدم رومان کا چہرہ لمحہ بھر کو تاریک سا ہو گیا، لیکن اگلے ہی پل اپنے آپ کو سنبھالتا ہوا وہ اس بات میں سر ہلا گیا۔ آپی، تم کتنی لکی ہو، پتہ ہے تمہاری ساس کہہ رہی تھی کہ اگلے ہفتے تم رومان بھائی کے ساتھ ہنی مون پر باہر جا رہی ہو۔ وہ اسٹیج پر دلہن بنی بیٹھی اپنے کل کے بارے میں سوچ رہی تھی کہ اس کی چھوٹی بہن کنزا نے انتہائی ذوق و شوق سے اسے بتایا۔ وہ یوں چونکی جیسے گہری نیند سے اچانک بیدار ہوئی ہو۔ کنزا کے معصوم اور بھولے چہرے کی طرف دیکھا، جس کے چہرے پر رخصت ہوتے بچپن اور آتی جوانی کے رنگ بڑی خوبصورتی سے بکھرنے لگے تھے، جس نے حال ہی میں میٹرک کا امتحان دیا تھا۔ قندیل اپنی کمسن و بھولی بہن اور اپنے والدین کی خاطر اپنی زندگی کو داؤ پر لگانے کے لیے تیار ہو گئی تھی۔ رومان کی ہدایت پر اس نے اپنے لب سی لیے تھے۔ اپنے ماں باپ کی خوشی اور طمانیت سے مسکراتے چہروں کو دیکھ کر اس کے دل میں ہوک اٹھتی تھی۔ ولیمے کی تقریب میں اسے کئی بار نوٹ کیا کہ عالیہ رومان کے کافی قریب تھی، نہ جانے کیوں اسے حادثہ ناگوار گزر رہا تھا۔ کتنے بے ضمیر اور تعفن زدہ لوگ ہیں یہ، اتنے مقدس اور پاکیزہ رشتوں کے ناموں کو اپنے کرہ مقاصد کے حصول کے لیے پامال کر رہے ہیں۔ رومان اسے بتا چکا تھا کہ عالیہ اور مسز انور سے اس کا کوئی رشتہ نہیں ہے۔ وہ نخوت سے سر جھٹک گئی۔ قندیل رومان کی ہدایات پر پوری طرح سے عمل کر رہی تھی۔ مسز انور سے اچھی طرح سے باتیں کرنا، رومان سے لگاوٹ کا اظہار کرنا اور عالیہ سے پیار سے ملنا، لیکن یہ سب کرتے ہوئے اس کے دل پر کیسے آرے چلتے تھے یہ صرف وہی جانتی تھی۔ کمرے میں آتے ہی وہ اکھڑ، بدتمیز اور بدمزاج قندیل بن جاتی تھی۔ رومان بھولے سے بھی کبھی مخاطب کر لیتا تو کاٹ کھانے کو دوڑتی تھی، لیکن شاباش تھی رومان کی برداشت پر، جو اس کی جدائیوں کو مسلسل نظر انداز کر رہا تھا۔ وہ رومان کے آفس چلے جانے کے بعد کمرے میں مقید ہو جاتی، مسز انور بھی آفس چلی جاتی، اور عالیہ کی کیا ایکٹیویٹیز تھیں وہ جاننا نہیں چاہتی تھی۔
جب رومان گھر میں داخل ہوتا تبھی وہ کمرے سے باہر نکلتی تھی، یہ رومان کی خاص ہدایت تھی۔ رومان صبح ہی گھر سے نکل جاتا تھا اور پھر رات گئی ہی واپس آتا تھا۔ قندیل پر آج سخت قنوطیت سوار تھی، بند کمرے میں اسے گھٹن محسوس ہو رہی تھی۔ وہ رومان کی ہدایت کو آج بالائے طاق رکھ کر کچن میں چلی گئی۔ شومئی قسمت کی مسز انور بھی آج لنچ کے لیے گھر آ گئی۔ ارے قندیل، تم کیوں کھانا بنا رہی ہو؟ مسز انور نے شیریں لہجے میں استفسار کیا۔ قندیل نے اس مکروہ اور کرہ وجود کو دیکھا جو اپنی روح کی غلاظت کو امپورٹڈ میک اپ اور قیمتی لباس سے چھپائے ہوئے تھیں۔ بس آنٹی ذرا بور ہو رہی تھی تو سوچا کہ کچھ بنا لوں۔ وہ چہرے پر بڑی دقتوں سے مسکراہٹ لائی۔ اچھا چھوڑو اسے، تم میرے ساتھ آؤ۔ وہ اس کا ہاتھ پکڑ کر اسے ڈرائنگ روم میں لے آئی، جہاں ایک پکی عمر کا مرد ہاتھوں میں سگار دبائے بیٹھا تھا۔ قندیل کو آتے دیکھ کر اس کی آنکھوں میں ایسی چمک ابھری جیسے شکار کو دیکھ کر شکریہ کی آنکھوں میں امڑ آتی ہے۔ ان سے ملو، یہ رومان کے ڈیڈی کے بہت خاص دوست ہیں، مسٹر اصفہانی، اور مسٹر اصفہانی یہ میری بہو قندیل۔ واقعی یہ تو قندیل ہے جو اندھیرے میں روشنی ہی روشنی کر دیتی ہے، عجیب بوجھل سی آواز میں انہوں نے کہا۔ ان کی حریصانہ نگاہیں قندیل کو اپنے وجود سے آر پار ہوتی محسوس ہوئیں۔ وہ سلام کر کے فوراً باہر نکل آئی اور کمرے میں جا کر دروازہ لاک کر دیا۔ دروازے کی پشت سے لگ کر گہری گہری سانسیں لینے لگی، جیسے بہت دیر سے اس کا سانس رکا ہوا ہو۔ اس وقت نہ جانے کیوں اسے رومان شدت سے یاد آیا۔ میں نے تم سے کہا تھا کہ بلا ضرورت کمرے سے باہر مت نکلنا، پھر کیوں نکلی؟ رومان کافی سخت لہجے میں قندیل سے باز پرس کر رہا تھا۔ کیا مطلب؟ میں صرف تھوڑی دیر کے لیے ہی باہر گئی تھی، تو پھر ایسا کیا ہو گیا؟ وہ رومان کے لہجے سے خائف ہو کر بولی۔ تم اصفہانی صاحب کے سامنے کیوں گئی تھی؟ وہ اس کی بے خبری اور بے وقوفی پر تل ملا کر بولا۔ اوہ! قندیل کے ذہن میں وہی کرہ چہرے والا شخص آ گیا۔ اس کا منہ کریلے کی مانند کڑوا ہو گیا۔ احمق لڑکی، تم نے اپنے لیے اور زیادہ مصیبتیں بڑھا لی ہیں، رومان پشیمانی سے بولا۔ قندیل اسے گھبرایا ہوا دیکھ کر حواس باختہ ہو گئی۔ کیسی مصیبتیں؟ پلیز مجھے صاف صاف بتاؤ۔ رومان نے چند ثانیے اس کے منتشر ہوتے چہرے کو دیکھا، پھر بولا، اٹس اوکے، زیادہ پریشانی کی بات نہیں ہے، بس آئندہ تم اصفہانی کے سامنے مت جانا۔ وہ اسے بتاتے بتاتے رک گیا کیونکہ قندیل بری طرح گھبرا گئی تھی۔ نہیں رومان، کوئی اور بھی بات ہے، تم مجھ سے چھپا رہے ہو۔ قندیل سمجھ گئی کہ ضرور کوئی بات ہے جو رومان اسے نہیں بتا رہا۔ اچھا سنو، کل ہم تمہارے گھر جائیں گے۔ کیا؟ وہ حیرت و استعجاب کی زیادتی سے اٹھ گئی اور تیزی سے آ کر رومان کے پاس جا کھڑی ہوئی۔ تم سچ کہہ رہے ہو؟ وہ بھی تک یقین و بے یقینی کے درمیان ڈاوا ڈول تھی۔ اسے یقین ہی نہیں آ رہا تھا کہ رومان اسے اپنے گھر والوں سے ملوانے کل لے جا رہا ہے۔ وہ تو سمجھ رہی تھی کہ اب کبھی بھی وہ اپنے پیاروں سے نہیں مل سکے گی، یوں ہی ان کی یاد میں تڑپ تڑپ کر مر جائے گی، لیکن رومان ان سے ملوانے کا وعدہ کر رہا تھا۔ خوشی سے اس کے پیر زمین میں ٹک ہی نہیں رہے تھے۔ اسے بچوں کی طرح اتنا خوش دیکھ کر رومان بھی مسکرا رہا تھا۔ کل ہم کتنے بجے جائیں گے؟ شوق و اشتیاق اس کے لہجے سے عیاں تھا۔ کل میں آفس سے آ جاؤں گا، پھر چلیں گے۔ لیکن کیا؟ قندیل بھی فکر مندی سے بولی۔ تم اپنے گھر والوں سے یہ کہنا کہ تم بالکل خوش ہو اور کچھ دنوں بعد ہنی مون کے لیے بیرون ملک جا رہی ہو۔ کیا؟ سارا جوش و خوشی بھگ سے اڑ گئی، چہرہ یکدم تاریک سا ہو گیا۔ رومان کو بھی خاصا افسوس ہوا۔ رومان، تم مجھے بچا لو گے نا؟ اتنا یاسیت بھرا اور ٹوٹا ہوا لہجہ تھا رومان کے دل پر، جیسے تازیانہ سا پڑا تھا۔ اسے تڑپ کر قندیل کو دیکھا۔ رومان قندیل کو کبھی بجھنے نہیں دے گا، کیونکہ قندیل سراپا روشنی ہے، اندھیرا چاہے کتنا ہی محیب اور گہرا کیوں نہ ہو۔ قندیل کے آنے سے اپنی موت آپ مر جاتا ہے۔ قندیل تو جیون میں اجالا بکھیر دیتی ہے، تو پھر خود قندیل کی زندگی کیسے اندھیری ہو سکتی ہے؟ رومان بوجھل آواز میں بول رہا تھا۔ نہ جانے کون سے جذبات کے تلاطم کے زیر اثر رومان اس وقت تھا جس نے اس کو خود سے بیگانہ کر دیا تھا۔ قندیل بہچکا سی رومان کو دیکھے جا رہی تھی جو اس وقت خود سے بالکل بیگانہ لگ رہا تھا۔ پھر اچانک رومان جیسے حال کی دنیا میں لوٹ آیا، اور جب قندیل کو انتہائی حیرت و استعجاب سے اپنی جانب تکتے ہوئے پایا تو یکدم وہ بری طرح شرمندہ ہو گیا۔ میرا مطلب یہ ہے کہ تم پریشان مت ہو، سب ٹھیک ہو جائے گا، وہ کہہ کر تیزی سے کمرے سے باہر نکل گیا۔ قندیل رومان کے ایک بار پھر نئے روپ کو دیکھ کر الجھ گئی۔ قندیل سرے شام میں تیار ہو کر بیٹھ گئی۔ اس کا شوق و اشتیاق قابل دید تھا۔ رات کو رومان نے کچھ گفٹس اس کے گھر والوں کے لیے لا کر دیے تھے، جنہیں اس نے بہت محبت سے پیک کیا تھا۔ جس وقت رومان آیا وہ بالکل تیار تھی، سبز کلر کے بنارسی سوٹ میں وہ بہت پیاری لگ رہی تھی۔ تم 10 منٹ انتظار کرو، میں بس ابھی آتا ہوں۔ رومان کمرے کا دروازہ کھول کر قندیل پر ایک نگاہ غلط ڈال کر یہ جا وہ جا۔ قندیل نے ٹائم پاس کرنے کے لیے ٹی وی آن کر لیا۔ رومان کو گئے تقریباً آدھا گھنٹہ ہو چکا تھا۔ قندیل اس وقت سخت بے چینی و بے قراری سے
اس کا انتظار کر رہی تھی۔ جب آدھے گھنٹے سے بھی سوئیاں اوپر جانے لگیں تو اس کے صبر کا پیمانہ لبریز ہو گیا۔ اسے جھنجلا کر ٹی وی آف کیا اور ریموٹ بستر پر پٹک کر کمرے سے باہر آ گئی۔ بیزاری سے چلتے چلتے وہ لان میں آئی تو سامنے کا سین دیکھ کر اس کا خون بری طرح کھول گیا۔ اشتعال کی تیز لہر اٹھ کر آئی۔ وہ کرسی پر بیٹھا تھا اور کرسی کے ہتے پر عالیہ صاحبہ بڑی شان سے براجمان تھی۔ رومان کے چہرے سے کوفت و جھنجلاہٹ صاف جھلک رہی تھی۔ مان اس کی نگاہ سامنے قندیل پر پڑی تو وہ یوں گھبرایا جیسے چوری کرتے ہوئے رنگے ہاتھوں پکڑا گیا ہو۔ سورج سے اس نے عالیہ کو ایک طرف کیا اور کرسی سے اٹھ کھڑا ہوا۔ چہرہ رومان کی طرف ہونے کی وجہ سے عالیہ کو قندیل کی آمد کی خبر نہیں ہو سکی۔ وولٹے پاؤں واپس اپنے کمرے میں آ گئی اور تیش کے عالم میں وہ اس وقت کمرے میں چک پھیریاں لگا رہی تھی۔ ذہن کی اسکرین پر بار بار وہ سین ریورس ہو کر جھلملا رہا تھا۔ بالآخر وہ تھک ہار کر صوفے پر ڈھہ سی گئی۔ ایک بے نام سی تکن وجود میں تیزی سے جذب ہونے لگی۔ کب اس زندان سے آزادی حاصل ہوگی؟ کب میں آزاد فضا میں بے خوف و خطر سانس لے سکوں گی؟ کب اپنے پیاروں کے درمیان بے پرواہی کی زندگی گزاروں گی؟ وہ زندگی جس میں پیار و سکون ہوگا، اطمینان ہوگا، اور کب اس خوف و دہشت سے پوری زندگی سے چھٹکارا ملے گا؟ وہ بے آواز آنسو بہاتی چلی گئی۔ ویل ڈن رومان، تم نے اپنی جاب بہت اچھی طرح سے نبھائی ہے۔ ہم تمہارے کام سے بہت خوش ہیں۔ قندیل جیسی سونے کی چڑیا کو تم نے بہت اچھی طرح سے رام کر رکھا ہے۔ ہم تم سے بہت خوش ہیں۔ مسز انور خالص کاروباری انداز میں بولی۔ تھینک یو میڈم، رومان نے سر جھکا کر انتہائی مؤدبانہ انداز میں جواب دیا۔ مسٹر اصفہانی بھی رومان سے خوش نظر آ رہے تھے۔ جانتے ہو وہاں قندیل کا کتنی بے چینی و بے صبری سے انتظار ہو رہا ہے۔ ہم نے پہلے بھی کافی لڑکیاں بھیجی ہیں لیکن قندیل کی جو بات ہے وہ کسی اور میں کہاں۔ ارے وہ تو ہیرے سے بھی زیادہ نایاب ہے، مسٹر اصفہانی انتہائی خباثت سے بولے۔ رومان کا خون بری طرح کھول گیا لیکن مصلحت کا تقاضا تھا کہ لب سی لیے جائے۔ اچھا یہ لو تمہارے بنگلے کی چابی۔ مسز انور ایک چابیوں کا گچھا اس کی طرف بڑھاتے ہوئے بولی۔ رومان نے استفہامیہ نظروں سے انہیں دیکھا۔ ارے بھائی، تمہارے کام سے خوش ہو کر یہ بنگلہ ہم تمہیں تحفے میں دے رہے ہیں، رکھ لو، مسٹر اصفہانی ہنستے ہوئے بولے۔ رومان نے خاموشی سے چابیاں تھام لی۔ اور ہاں، یہ 2 ٹکٹس ہیں، تمہارے اور قندیل کے۔ مسز انور نے ایک لفافہ اس کی طرف بڑھایا۔ پرسوں رات تمہاری اور قندیل کی فلائٹ ہے۔ جی؟ یہ حکم سن کر رومان بھونچکا رہ گیا۔ اتنی جلدی؟ وہ اپنے آپ کو بمشکل سنبھالتا ہوا بولا۔ خبر خدا یہ جلدی نہیں ہے، 10 دن سے اوپر ہو گئے ہیں۔ بس تمہارا کام اب اتنا رہ گیا ہے کہ ایئرپورٹ پر تم قندیل کو میرے آدمیوں کے حوالے ہمراہ روانہ کر دینا اور اگلی فلائٹ سے واپس یہاں آ جانا۔ مسٹر اصفہانی تحکم آمیز لہجے میں بولے۔ وہ رومان چپ رہا۔ تم قندیل کو اس کے گھر والوں سے جا کر ملوا دو تاکہ 2-3 مہینے تک ان کا منہ بند رہے، مسز انور عیاری سے بولی۔ جی بہتر، وہ سر ہلاتا ہوا باہر آ گیا۔ رومان اندر سے بری طرح حواس باختہ ہو رہا تھا۔ آنکھوں میں بار بار قندیل کا معصوم سراپا گھوم گھوم جا رہا تھا۔ وہ تھکا تھکا سا کمرے میں آیا تو قندیل روئی روئی آنکھوں سے صوفے پر بیٹھی تھی۔ رومان کو اندر آتے دیکھ کر گویا پھٹ پڑی۔ اگر لے کر نہیں جانا تھا تو مجھ سے جھوٹ کیوں بولا؟ مجھے یہاں تیار ہونے کو کا کہہ کر خود عالیہ کے ساتھ لگ گئے اور اب بھی 2 گھنٹے لگا کر شکل دکھائی جا رہی ہے، اب بھی نہ آتے۔ سبز کلر کے بنارسی سوٹ میں سائڈ پر دھرا دوپٹہ اور کمر پر ہاتھ ٹکا کر وہ خالصتاً بیویوں کی طرح اس کی کلاس لے رہی تھی۔ شدید ٹینشن اور اعصابی کھچاؤ کے باوجود رومان کو ہنسی آ گئی، جس پر قندیل مزید تلملا گئی۔ چلے جاؤ اس وقت میرے سامنے سے ورنہ کچھ کر بیٹھوں گی، وہ تڑک کر بولی۔ کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے جنگلی بلی، گفٹس اٹھاؤ اور چلو۔ وہ اس کے اس روپ میں سے محظوظ ہو کر بولا۔ نہیں، اب میں نہیں جا رہی، وہ منہ پھلا کر روٹھے ہوئے لہجے میں بولی تو وہ کہکا لگا کر ہنس پڑا۔ قندیل جذبت سی ہو گئی۔ اچھا آئی ایم سوری، اب چلو، رات بھی ہو چکی ہے، وہ کھڑکی کے پار اندھیروں کو اترتے دیکھ کر بولا تو قندیل بھی کرتی ہوئی اٹھ کھڑی ہوئی۔ وہ اماں کے گلے لگ کر بہت دیر تک آنسو بہاتی رہی۔ کنزا اور ابا کی آنکھوں میں بھی آنسو جھلملا رہے تھے۔ رومان کو یہ ڈر تھا کہ کہیں وہ جذبات میں آ کر سارے راز فاش نہ کر دے، ورنہ صورتحال بہت خطرناک ہو سکتی تھی۔ پھر ابا نے دونوں ماں بیٹی کو الگ کیا۔ اماں اور کنزا نے جھٹ پٹ پرتکلف کھانے کا بندوبست کر لیا تھا اور اب وہ سب خوشگوار ماحول میں کھانا کھا رہے تھے۔ بیٹا تم گھوم پھر کر کب تک واپس آ جاؤ گے؟ وصال صاحب نے استفسار کیا۔ قندیل کے ہاتھ میں چمچہ لرز گیا۔ بس انکل، انشاءاللہ 1 مہینے میں واپس آ جائیں گے، رومان نے خود اعتمادی سے جواب دیا۔ کھانے کے بعد قندیل نے سب کو گفٹس دیے۔ اس تکلف کی کیا ضرورت تھی بیٹا؟ اماں انکساری سے بولی۔ بس اماں، یہ میری خوشی تھی، وہ سعادت مندی سے بولا۔ قندیل تقریباً 4 گھنٹے وہاں رہی تھی لیکن جب واپس جا رہی تھی تو اسے یوں لگ رہا تھا کہ جیسے وہ بمشکل آدھے گھنٹے ہی بیٹھی ہے۔ آج صبح سے ہی قندیل کا دل گھبرا رہا تھا، جیسے کچھ ہونے والا ہے۔ وہ اپنی کیفیت کو مسلسل نظر انداز کر رہی تھی لیکن پھر بھی ایک بے چینی وجود میں جیسے سب دھو کر رہ گئی تھی۔ آج خلاف توقع رومان بھی جلدی گھر آ گیا تھا۔ اس نے دیکھا کہ وہ کافی الجھا اور پریشان ہے۔ رومان، کیا بات ہے؟ وہ بے تحاشا اندیشوں اور وسوسوں میں گھر کر بولی تھی۔
रोमान ने चौंक कर उसे देखा। चंद साने वो उसे देखता रहा। कंदील उसकी निगाहों से पजल सी होगी। रोमान, कुछ बताओ तो सही, क्या बात है? कंदील, हम कल रात बैरून मुल्क रवाना हो रहे हैं। ये खबर थी या उसकी मौत का परवाना? वो साकित तो जामिद रह गई। यही इस फहानी लड़कियों को बैरून मुल्क सप्लाई करता है, और लाखों रुपया। रोमान ने नफरत व हकारत से कहते हुए जो ही कंदील की टूटी हुई आवाज पर कंदील को देखा, तो बुरी तरह हवास वाख्ता हो गया। फटी फटी आंखें और बुत बना वजूद। कंदील, संभालो अपने आप को। कंदील ने तड़प कर रोमान की तरफ देखा और एकदम उसके पैरों पर गिर गई। रोमान कंदील की इस हरकत पर हैरान रह गया। उसने पैर पीछे करने चाहे, लेकिन कंदील ने मजबूती से थामे रखे। खुदा के वास्ते रोमान, मुझे बचा लो, मेरी आबरू को बचा लो। मुझे उन दरिंदों के हवाले मत करो, चाहे मेरा गला घोंट दो। कंदील के अल्फाज रोमान का जिगर छलनी कर गए। रोमान ने कंदील को उठाया और बेसाख्ता अपने सीने से लगा लिया। नहीं कंदील, मैं ऐसा हरगिज नहीं होने दूंगा। तुम मेरी इज्जत हो, मेरी गैरत हो, चाहे मेरी जान चली जाए, लेकिन तुम्हारे नामोस पर मैं आंच भी नहीं आने दूंगा। बस एक बार मेरा एतबार कर लो। वो मुसलसल उसे तसल्लियां देता रहा। कंदील को आज पहली बार रोमान अपना सच्चा मुहाफिज लगा। कंदील, फौरन तैयार हो जाओ, हमें अभी और इसी वक्त यहाँ से निकलना है। तकरीबन दिन के 12 बजे। रोमान इंतहाई उजलत में कमरे में आया। कंदील ने सूरज से अपना तैयारशुदा बैग उठाया। आज सुबह ही वो कंदील से कह गया था कि दिन में किसी भी वक्त वो मुनासिब मौका देखकर यहाँ से निकल जाएंगे। कंदील एक लम्हा ज़ाया किए बिना बैग उठाकर उसके साथ बाहर आ गई। रोमान बाहर गार्ड। कंदील खौफजदा आवाज में बोली, तुम इसकी फिक्र मत करो, मैंने उसे टाल दिया है। वो करीब की दुकान से सिगरेट लेने गया है और काम वाली को मैंने आते ही छुट्टी दे दी थी। अब फौरन यहाँ से निकलो। वो उजलत में बोला। चंद लम्हों में वो दोनों गेट क्रॉस करके मेन रोड पर आ गए। वो टैक्सी लेकर स्टेशन की तरफ रवाना हो गए। रेलवे स्टेशन पर इस वक्त बेतहाशा रश था। भांत भांत की बोलियां, हर किस्म के लोग सुर्ख कपड़ों में सामान उठाए, कुल्ली मुसाफिरों का एक हजूम। कोई किसी की आमद का इंतजार कर रहा था, तो कोई किसी से बिछड़ रहा था। वो काली चादर में खुद को पूरी तरह से ढांपे रोमान के पीछे तेज तेज कदम उठा रही थी, जो इंतहाई होशियारी से निगाहें इधर उधर दौड़ाते हुए मतलूबा डिब्बे को तलाश कर रहा था। बिलाखिर एक डिब्बे में वो दोनों सवार हो गए। इस वक्त रोमान जैसे मजबूत और बाहिम्मत शख्स के चेहरे पर भी हवाइयां उड़ रही थी, और कंदील की हालत तो बयान से बाहर थी। चेहरा सख्त मतोश और हरासा था, और टांगे थर थर कांप रही थी। दिल इतनी जोर जोर से धड़क रहा था जैसे पसलियों से बाहर आ जाएगा। वो दोनों सीट पर चुपचाप दम साधे बैठे थे। बिलाखिर जानलेवा इंतजार के बाद ट्रेन ने रेंगना शुरू किया और गाड़ी प्लेटफॉर्म को छोड़ती हुई आगे निकलती चली गई। जब ट्रेन ने रफ्तार पकड़ ली तो रोमान ने एक गहरा सांस लिया। अलबत्ता कंदील अभी तक खौफ और दहशत में जकड़ी हुई थी। ट्रेन के इकोनॉमी क्लास डिब्बे में मखसूस माहौल था। बिल्कुल सामने एक खट्टी खट्टी औरत अपना पहाड़ जैसा वजूद लिए सेब और केले खाने में मसरूफ थी। उनके बराबर में मच्छर की मानी तहाई नाजुक अंदाम शख्स, जो यकीनन उनके हामिन थे, नाक पर मोटी सी काली ऐनक रखे अखबार बीनी में मसरूफ थे। डिब्बे के दूसरे कोने में एक खातून के साथ एक दोशीज़ा और तीन रोते बसूरते बच्चे थे, जिन्होंने अपना म्यूजिकल प्रोग्राम बदस्तूर जारी रखा हुआ था। ट्रेन के इस कोफ्त ज़दा डिब्बे में भी रोमान को सुकून महसूस हो रहा था। उसकी कोशिश थी कि वो लोग जल्द अज जल्द इस शहर की हदूद को पार कर जाए। उसने गर्दन घुमाकर कंदील की तरफ देखा, जो चादर चेहरे पर डाले दम साधे बैठी थी। कंदील, चादर हटा लो, अब हम महफूज हैं। रोमान ने धीमी सी सरगोशी की थी। कंदील ने चादर चेहरे से हटा ली। उसका चेहरा इस वक्त अंदरूनी हिलफशार और इंतशार का गुमाज बना हुआ था। आंखों में दहशत का रंग हिलकोरे ले रहा था। कंदील, अपने चेहरे को नॉर्मल कर लो, वरना लोग समझेंगे कि हम घर से भाग कर आए हैं। वो एक बार फिर मध्यम आवाज में बोला। हम कहाँ जा रहे हैं? ये सवाल वो मुतअद्दिद बार टैक्सी में उसे पूछ चुकी थी, लेकिन जवाब निदार था। न जाने रोमान कौन है, कहाँ का रहने वाला है, किस खानदान से ताल्लुक़ रखता है, उसके माँ बाप कौन है, वो उसके बारे में कुछ भी नहीं जानती थी। और जब भी वो उसके मुतल्लिक पूछने की कोशिश करती तो वो कहता, वक्त आने पर सब पता चल जाएगा। लेकिन तुम्हारी तसल्ली के लिए इतना बता दूं कि मैं शरीफ और बाकिरदार वालिदैन की औलाद हूँ। इस वक्त भी रोमान ने कुछ जवाब नहीं दिया। कंदील यूं ही सामने निगाह उठाई तो वो औरत अपनी छोटी छोटी गोल गोल आंखों से एक्सरे मशीन की तरह उसका मुआयना कर रही थी। कंदील उसकी निगाहों नजरों से खाइफ होकर बाहर देखने लगी। ए लड़की, ये तुम्हारा खामिंद है? पूरी तरह उसका जायजा लेने के बाद पारदार आवाज में वो बोली। कंदील को औरत की आवाज कानों में ऐसे महसूस हुई कि जैसे बहुत सारे स्टील के बर्तन एक साथ जमीन पर चिंगारते हुए गिरे हों। आंखों में शकूक और शुबहात के साए उसे खासा तपा रहे थे। इस पर मुस्तजार ये सवाल अपनी नागवारी पर बमुश्किल काबू पाकर सिर्फ मुंह में जवाब दिया। तो क्या कोई नाराजगी चल रही है खामिन से? अगला सवाल दागा गया। दीदे मटकाकर बोलती हुई वो औरत कंदील को सख्त जहर लगी। जी नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है, उसे लठमार अंदाज में जवाब दिया। रुमान ने जानबूझकर सारा ध्यान दूसरी जानिब लगा रखा था। कंदील की बेजारी वाज़ेह तौर पर उसके सामने अयां थी।
بچے کتنے ہیں؟ اف، یہ عورت! اس سوال پر قندیل بری طرح شرما گئی اور دوسری طرف رومان کو اپنی ہنسی کو کنٹرول کرنا مشکل ہو گیا۔ دیکھیے خاتون، آپ اپنے کام سے کام رکھیے۔ سخت ذہنی دباؤ اور خوف کی کیفیت اس پر اس عورت کی اوٹ پٹانگ باتیں اس کا خون جلا گئی تھیں۔ ہائے لوج! انہوں نے اپنے دونوں گال پیٹے، انتہائی حیرت سے آنکھیں پٹ پٹا کر قندیل کو یوں دیکھا جیسے وہ کوئی پاگل ہو۔ آج کل کی لڑکیوں کو دیکھو، نہ بڑوں کا ادب، نہ لحاظ، ارے دیدوں کا پانی ہی ختم ہو گیا ہے، ارے ایسا کیا کہہ دیا میں نے؟ وہ تیز آواز میں بڑبڑانے لگی، پھر اسے دیکھ کر کہہ کر اپنی میاں کی طرف متوجہ ہو گئی۔ اجی تم یوں ہی اخبار پڑھتے پڑھتے قبر میں لیٹ جانا، دیکھ نہیں رہے اتنی دیر سے پانی کا ایک گھونٹ حلق سے نہیں اترا؟ توپوں کا رخ اپنی جانب موڑتے دیکھ کر وہ صاحب بری طرح ہڑبڑا گئے۔ بیگم ابھی اسٹیشن آنے دو، بالکل ٹھنڈی ٹھار بوتلیں لا دوں گا، وہ نتنے پھلا کر بولے۔ اس پورے وقت میں انہیں دیکھ کر قندیل کو ہنسی آ گئی، جسے اسے ضبط کر لیا۔ اس ڈبے کے دوسرے کونے کی فیملی پر نگاہ دوڑائی تو ایک اور نمونہ تیار تھا۔ ایک دم اس کی پیشانی پر بل سے پڑ گئے۔ سامنے ایک نو عمر محترمہ رومان کو دیکھ دیکھ کر یوں شرمائے جا رہی تھی جیسے چوتھی کی دلہن ہو۔ اس نے ترچھی نگاہوں سے رومان کی جانب دیکھا تو وہ آنکھیں موندے سیٹ پر ٹیک لگائے بیٹھا تھا یا شاید سو رہا تھا۔ قندیل نے سر جھٹک کر اپنا پورا دھیان باہر کی طرف لگا دیا۔ ذہن سوچوں کی یلغار سے ایک بار پھر پراگندہ ہونے لگا۔ دیکھیے مسٹر اصفہانی، آج رات کی فلائٹ سے قندیل ہالینڈ جا رہی ہے۔ اب آپ ہمیں پوری پیمنٹ کر دیں، مسز انور پروفیشنل انداز میں بولی۔ آپ ہم پر بھروسہ نہیں کر رہی، ایسی ڈیل ہم پہلی مرتبہ تو نہیں کر رہے۔ قندیل وہاں پہنچ جائے تو ہم آپ کو پوری پیمنٹ کر دیں گے۔ مسٹر اصفہانی نے انہیں رام کرنے کے لیے کہا۔ پہلے کی بات اور تھی، کیونکہ پہلے کی کسی بھی لڑکی کا مقابلہ قندیل سے نہیں کیا جا سکتا۔ قندیل تو سونے کی کان ہے، آپ کو تو بہت فائدہ ہوگا، مسز انور قطعیت سے بولی۔ اوکے، مسٹر اصفہانی مسٹر انور کی بات مانتے ہوئے بولے۔ انہیں ڈر تھا کہ کہیں مسز انور ہتھے سے نہ اکڑ جائے اور قندیل ان کے ہاتھوں سے نہ نکل جائے۔ میں آپ کو گھر چل کر پیمنٹ کر دیتا ہوں، قندیل اور رومان فلائٹ کے لیے نکل جائیں تو مجھے بھی اطمینان ہو جائے گا۔ میرے خیال میں 2 گھنٹے بعد وہ ایئرپورٹ کے لیے نکل جائیں گے۔ مسٹر اصفہانی رسٹ واچ دیکھتے ہوئے گویا ہوئے۔ مسز انور نے گھر پہنچ کر مسٹر اصفہانی کو ڈرائنگ روم میں بٹھایا اور خود قندیل کے روم میں چلی گئی۔ دروازہ 2-3 بار نوک کرنے پر بھی بالکل خاموشی تھی۔ اچانک مسز انور کے ذہن میں خیال کوندا، انتہائی سرعت سے ہینڈل گھما کر دروازہ کھولا تو پورا کمرہ بھائیں بھائیں کر رہا تھا، نہ رومان تھا اور نہ قندیل۔ اس وقت شام کے 6 بج رہے تھے اور فلائٹ 8 بجے کی تھی۔ اوہ نو! مسز انور گھبرا کر چلائی تھی۔ رومان، تم نے ہمیں دھوکہ دیا۔ مسز انور چکرا سے گئی۔ میں تم دونوں کا وہ حشر کروں گی کہ تم لوگ دوسروں کے لیے ورد بن کر رہ جاؤ گے۔ قندیل، قندیل! وہ شاید گہری نیند میں تھی، کوئی اس کے اوپر جھکاؤ سے ہولے ہولے آوازیں دے رہا تھا۔ ایک دم شعور بیدار ہوا تو اسے ہڑبڑا کر آنکھیں کھولی تو رومان کو اپنے پر جھکا پایا۔ قندیل حواس پاختہ سی ہو گئی۔ ریلیکس قندیل، ہم ان لوگوں سے کافی دور نکل آئے ہیں، وہ رسانیت سے بولا۔ قندیل نے کھڑکی کی جانب دیکھا تو ٹرین کسی مصروف سے اسٹیشن پر کھڑی تھی۔ دکاندار اپنی اشیاء خورد و نوش بھاگ بھاگ کر ٹرین کے مسافروں کو فروخت کر رہے تھے۔ قندیل کو ایک دم شدید بھوک کا احساس ہوا۔ رومان نے بند کباب کی آواز لگاتے لڑکے کو 2 بند کباب کے ساتھ چائے کا آرڈر دیا۔ قندیل نے ڈبے کا جائزہ لیا۔ سامنے بیٹھی عورت اور اس کا شوہر شاید پچھلے اسٹیشن پر اتر گئے تھے۔ اسے رسٹ واچ پر نگاہ ڈالی تو رات کے 9 بج رہے تھے۔ اوہ، تو میں 2 گھنٹے تک سوتی رہی۔ اسے اپنی نیند پر حیرت ہوئی کہ اتنی پریشانی اور خوف کے باوجود نیند کیسے آ گئی۔ بند کباب کھا کر اور گرما گرم چائے پی کر اس کے اعصاب کو خاصا سکون ملا۔ اب مزید کتنے گھنٹے کا سفر باقی ہے؟ کھڑکی سے رات کے اندھیرے کو دیکھ کر وہ پوچھ بیٹھی۔ بس آدھے گھنٹے کا اور ہے۔ ٹرین پلیٹ فارم سے کھسکتی ہوئی ایک بار پھر منزل کی جانب رواں دواں ہو گئی۔ پلیز اب تو بتا دو ہم کہاں جا رہے ہیں؟ قندیل اجازت سے بولی۔ رومان نے کچھ سوچتے ہوئے نگاہ ادھر ادھر دوڑائی۔ کوئی مسافر ان کی طرف متوجہ نہیں تھا۔ میں تمہیں لے کر اپنے گاؤں جا رہا ہوں، وہ دھیمے لہجے میں بولا۔ قندیل 2 فٹ اچھلی تھی۔ اپنے گاؤں؟ انتہائی متعجبانہ لہجے میں اس نے دریافت کیا۔ ہاں قندیل، میں تمہیں اپنے گاؤں اپنی ماں بہن کے پاس لے کر جا رہا ہوں، کیونکہ اس سے زیادہ محفوظ تم کہیں نہیں ہو سکتی۔ لیکن تم مجھے میرے گھر بھی تو چھوڑ سکتے تھے، قندیل الجھ کر بولی۔ تم واقعی خاصی احمق ہو، وہ تعصب سے بولا۔ قندیل اپنے آپ کو احمق کہنے پر بری طرح چڑ گئی۔ ہاں ہوں احمق، اپنے بارے میں کیا خیال ہے؟ وہ ابرو اچکا کر بولی تو رومان بے ساختہ مسکرا دیا۔ دیکھو اگر میں تمہیں تمہارے گھر چھوڑتا تو وہ لوگ تمہیں واپس حاصل کر سکتے تھے، رومان اسے سمجھاتے ہوئے بولا۔ اوہ یہ تو میں نے سوچا ہی نہیں، لیکن تم گاؤں میں کیسے؟ قندیل پلیز مزید سوال مت کرو، میں تمہیں خود ہی سب کچھ بتا دوں گا، وہ قطعیت سے بولا۔ قندیل خاموش ہو گئی۔ تقریباً پون گھنٹے بعد وہ دونوں ایک چھوٹے سے اسٹیشن پر اترے جہاں سے اکا دکا لوگ ہی نظر آ رہے تھے۔ قندیل کا بیگ رومان کے ہاتھ میں تھا۔ اسٹیشن کے باہر رومان نے تانگا لیا۔
स्याह चादर वाले आसमान पर चांद और टिमटिमाते तारे जमीन पर मध्यम सी रोशनी बखेर रहे थे। हर तरफ फूक का आलम था। दूर से आती झींगरों की आवाज़ें और मुहिब सन्नाटे में घोड़े की टापों की आवाज़ें एक अजीब सा नक्शा पेश खींच रही थीं। दोनों अपनी अपनी जगह सोचों के भंवर में फंसे उलझी गुत्थियां सुलझाने में मसरूफ थे। तांगा मुख्तलिफ खेतों से गुजरता मंजिल की तरफ रवां दवां था। सुनो, गहरे सकूत में रोमान की आवाज़ उभरी थी। तांगे में लगी लालटेन की टिमटिमाती रोशनी में रोमान के चेहरे पर तफक्कुर की लकीरें वो साफ देख रही थी। अम्मा के सामने ये जाहिर मत करना कि तुम मेरे निकाह में हो। कंदील ने बेचैनी से पहलू बदलकर रोमान की तरफ काफी अचंभे से देखा। बावजूद उससे बदगुमान और खौफ रहने के उसे रोमान की ये बात बिल्कुल अच्छी नहीं लगी। पूछ सकती हूँ क्यों? वो तंजिया लहजे में बोली। बस बाबा, वो सामने वाले दरवाजे पर रोक दो, मंजिल आ गई। रोमान ने कंदील को नजरअंदाज करके कोचवान से कहा और बिना कुछ कहे उचक कर तांगे से उतर गया। और मेरी मंजिल कहाँ है? क्या मैं यूं ही रास्तों में भटकती रहूंगी? क्या शायद यही रास्ते मेरी मंजिल की तरफ जाते हैं? इन रास्तों में रोमान क्या मेरा शरीके सफर है? क्या यही मेरी मंजिल है? कंदील ने बेख्तियार रोमान को देखा। नहीं, ये कैसे मेरी मंजिल हो सकता है जिसके बारे में मैं कुछ नहीं जानती, जिसकी गुंजलिक शख्सियत मुझे हर पल हैरान किए देती है। अगर रोमान मेरी मंजिल नहीं है तो फिर कौन है जो इन खारदार रास्तों पर मेरे साथ चलकर मेरे बरहना पाँव से कांटे निकालेगा, जो अपनी बाहों में भर कर मेरी तमाम तकलीफों का अजाला कर देगा? वो कौन होगा और ये वो रोमान कौन है? वो ऊट पिटांग सोचे गई। कितनी अजीब बात है कि ये शख्स इस वक्त मेरा मुहाफिज, मेरा शरीके सफर है, लेकिन मेरी मंजिल नहीं है। वो तल्खी से हंसी। अरे भैया आप! दरवाज़ा खटखटाने पर एक नौउम्र लड़की दरवाज़ा खोलते ही रोमान से लिपट गई। इतने दिनों से कहाँ थे? पता है अम्मा और मैं आपको कितना याद कर रहे थे। वो एक सांस में बोलती चली गई। अरे गुड़िया, पहले मुझे अंदर तो आने दो। वो चुपचाप रोमान की पुश्त की आड़ में खड़ी थी। अचानक लड़की की निगाह रोमान की पुश्त से झलकती आंचल पर पड़ी। उसने मुतज्जिब होकर रोमान की आड़ में देखा तो कंदील को देख कर एकदम खफीर सी हो गई। आई एम सॉरी, आइए अंदर आइए। रोमान अंदर आया तो फौरन सहन में पीछे पलंग पर बैठी औरत से जाकर लिपट गया। आ गया मेरा बच्चा, इतने दिनों बाद तेरी सूरत देखी है। वो उसकी पेशानी पर बोसा देती हुई प्यार से बोली। फिर एकदम कंदील पर उनकी निगाह पड़ी तो वो चौंक सी गई। अम्मा, ये कंदील साहिबा हैं। अस्सलाम वालेकुम। उसने अदब से सलाम किया। जीती रहो बेटी, उन्होंने बहुत मोहब्बत से जवाब दिया। अम्मा, ये मेरे बॉस की भांजी है। जायदाद के चक्कर में उनके खानदान में कुछ झगड़े हो गए हैं जिनकी वजह से इनकी जान खतरे में पड़ गई। लिहाजा सर के कहने पर मैंने यहाँ ले आया ताकि ये यहाँ महफूज रह सके। रोमान के मुंह से ये मन घड़त कहानी सुनकर वो चकरा सी गई। बहुत अच्छा किया तुमने जो उसे यहाँ ले आए। फिर वो उसे अपने पास बिठाकर प्यार से कहने लगी, बेटी यहाँ रहना तुम्हारे शायान शान तो नहीं है, लेकिन हम पूरी कोशिश करेंगे कि तुम्हें कोई तकलीफ ना हो। कंदील ये सुनकर बुरी तरह शर्मिंदा हो गई। वो कौन से बड़े घराने की लड़की थी? प्लीज़ आंटी, मुझे शर्मिंदा मत कीजिए और कोई तकलीफ नहीं कीजिए। अरे भई, मुझे आंटी क्यों कह रही हो? रोमान की तरह मैं तुम्हारी भी माँ हूँ, मुझे अम्मा कहो। कंदील ने बेख्तियार रोमान की तरफ देखा जो निगाहें झुकाए बैठा था, जबकि गुड़िया उसे बड़े इश्तियाक से देख रही थी। जाओ मरियम, इन्हें कमरा दिखा दो। रोमान ने बहन की महवियत को तोड़ा तो कंदील भी उठकर गुड़िया के पीछे आ गई। दो कमरों का बिल्कुल सादा सा बना हुआ ये घर निहायत सलीके से सेट किया हुआ था। ये आपका कमरा है, बिल्कुल सादा-सा कमरा, हर किस्म की ज़ेबाइश व आराइश से पाक था। और तुम लोग कहाँ सोते हो? कंदील ने पूछा। मैं और अम्मा बराबर वाले कमरे में सोते हैं और भैया बैठक में सो जाएंगे, वो मसरूर अंदाज में बोली। खाने में दाल चावल और सरसों का साग था। सादा से खाने पर दोनों माँ बेटी शर्मिंदा हुई जा रही थी और कंदील बार बार उनकी शर्मिंदगी को जायल करने के लिए की कोशिश कर रही थी, जबकि रोमान उसे बिल्कुल नज़रअंदाज किए खाना खा रहा था। हाँ जीरे ले आओ। ले आए रोमान की माँ, बहन और कंदील के घरवालों को। मिसेज़ अनवर ने कृख्तगी से अपने आदमी जमील उर्फ जीरे से पूछा। मिसेज़ अनवर के इस सवाल पर वो मुजरिमाना अंदाज में सर झुका गया। मैं क्या पूछ रही हूँ? वो धाड़ी। वो जी बेगम साहिबा, फ्लैट में ना रोमान की माँ बहन है और उस छोकरी के घर पर भी ताला पड़ा हुआ है। मैंने आस पड़ोस से पूछा पर किसी को मालूम नहीं कि वो कहाँ गए। जीरे ने मिनमिनाते हुए जवाब दिया। रोमान, मिसेज़ अनवर ने रोमान को दो तीन गालियां दी। एक बार तू और वो लड़की मेरे सामने आ जाए तो तुझे कुत्तों के आगे ना डाल दिया तो मेरा नाम भी शबनम नहीं। मिसेज़ अनवर, जिसका असल नाम शबनम था, जो महज दुनिया वालों की निगाह में धूल झोंकने के लिए मिसेज़ अनवर कहलाती थी, इस वक्त जुबान से कफ उड़ा रही थी क्योंकि मिस्टर असफ़हानी ने सारा एडवांस उनसे वापस ले लिया था और इंतहाई सख्त तेवरों में तंबीह की थी कि कंदील को जल्द अज जल्द ढूंढ कर उनके हवाले कर दिया जाए, वरना आइंदा उनसे कोई डीलिंग नहीं की जाएगी। सुबह उसकी आंख खुली तो वो कुछ देर तक यूं ही खाली हुई जहन बिस्तर पर पड़ी रही। फिर अचानक शोर की चमक उभरी तो वो सूरज से उठ बैठी। जहन पूरी तरह से बेदार हुआ तो उसे याद आया कि वो कहाँ है। एक नादीदा सी थकन
उसके अंदर उतर गई। वो दोबारा निढाल सी होकर तो चारपाई पर ढह गई। उसे अपने घर वाले शिद्दत से याद आने लगे। आंसू खुद बहुत पलकों की नोक से लुढ़क कर तकिए और बालों में जज्ब होने लगे। फिर किसलमंदी से उठकर मुंह हाथ धोने की गर्ज से बाहर आ गई। धूप आंगन में पूरी तरह फैल चुकी थी। मरियम पानी से चपाचप सहन धो रही थी और अम्मा नीम के दरख्त के नीचे बैठी कुछ काढ़ रही थी। अरे उठ गई बेटी, मरियम जाओ बाजी के लिए नाश्ता लेकर आओ। मरियम फौरन झाड़ू फेंक कर किचन में चली गई। सामने बाथरूम है, तुम मुंह हाथ धो लो। सहन के कोने में बने बाथरूम की तरफ इशारा किया तो वो उस जानिब चल दी। वापस आई तो मरियम इंतहाई सलीका से नाश्ता लगा चुकी थी। नाश्ते से फारिग होने के बाद वो अम्मा के साथ पलंग पर ही बैठ गई। रोमान उसे कहीं नजर नहीं आ रहा था। वो इस वक्त बहुत मुजमहिल सी हो रही थी। बेटी, क्या घर वाले याद आ रहे हैं? अम्मा के सफसार पर कंदील ने बेख्तियार सर इस बात में हिला दिया। नमकीन पानियों से आंखें फौरन भर गई। अम्मा ने उसे मोहब्बत से गले लगा लिया। उसे भी किसी मेहरबान कंधे की जरूरत थी। वो फूट फूट कर रोने लगी। सबर करो मेरी बच्ची, सब ठीक हो जाएगा। ये दौलत चीज ही ऐसी है, भाई को भाई का दुश्मन बना देती है। दिल का गुबार अच्छी तरह निकाल लेने के बाद वो शर्मिंदा शर्मिंदा सी उनसे अलहदा हुई। अम्मा मुझे माफ़ कर दीजिए, मैंने आपको परेशान कर दिया। वो शर्मिंदगी से कहती हुई अम्मा को बहुत प्यारी लगी। दिल में अचानक एक अनहोनी सी ख्वाहिश जागी, लेकिन दूसरे ही पल उन्होंने अपनी ख्वाहिश का गला घोंट दिया। कहाँ वो आसमान का तारा और कहाँ वो। देखो, अब अगर ऐसी बातें की तो मैं नाराज हो जाऊंगी। अम्मा मसनूई खपकी से बोली तो कंदील और मरियम दोनों हंसी। दूसरी सुबह काफ़ी खुशगवार थी। फजर की अजान के साथ ही उसकी आंख खुल गई। उसने नमाज अदा की। फिर दोबारा उसे नींद नहीं आई। वो आहिस्तगी से दरवाज़ा खोलकर बाहर आ गई। सामने अम्मा हिल हिल कर कुरान मजीद पढ़ रही थी। उसे आता देखकर थोड़ा रुक कर मुस्कुराई। सुबह का वक्त था। उसका मूड खुशगवार सा हो गया। इस वक्त सारी क्लिफ्ट ना जाने कहाँ छुप गई थी। वो अम्मा से कहती हुई बाहर आ गई। गाँव की सुबह इतनी फ्रेश और उजली उजली होती है, उसे अंदाजा ना था। वो धीरे धीरे कदम उठाती हुई घर से कदरे दूर निकल आई। भीगी भीगी मस्त हवा, परिंदों की चहचहाहट एक सुर सा आलाप रही थी। बादलों की ओर से फूटती सूरज की हल्की हल्की सुनहरी किरणों ने आसमान को जैसे सुनहरी दुल्हन का रूप दे दिया था। नरम नरम रुई के गालों की मानिंद सुरमई बादलों के काफिले कितार दर कितार रवां थे। हवा के शोक झोंके तन मन को गुदगुदा कर बालों से अटकेलियां कर रहे थे। अजीब पुरकैफ और रोमानवी फिजा ने पूरे माहौल को एक तिलिस्म में जकड़ा हुआ था। कंदील की आंखें एक अजीब से खुमार से बोझल होने लगीं। खुद ही खुद मुस्कुराते हुए जो ही उसने सामने की जानिब देखा तो रोमान घबराया घबराया सा आता नजर आया। ओह थैंक गॉड, आप यहाँ हैं। उसके करीब पहुंचकर एक इत्मीनान भरी सांस फिजा में खारिज करते हुए बोला। कंदील ने नोट किया कि जब से रोमान उसे गांव लेकर आया है काफी महजिब हो गया है। घर में भी वो उस पर निगाह न डालता और जब मुखातिब करता तो आप जनाब कंदील साहिबा कहकर मुखातिब करता। क्यों, तुम समझे कि शायद मैं भाग गई हूँ? वो तलखी से बोलती हुई आगे की तरफ चल पड़ी। रोमान भी तेजी से कदम बढ़ाता हुआ उसके साथ हो लिया। मलगजी सुरमई शलवार सूट में बिखरे बाल, सुर्ख आंखों के डोरे और बढ़ी हुई शेव में वो खासा स्मार्ट लग रहा था। रोमान ने उसे देखा जो ब्लू एंड क्रीम कलर के सूट में दुपट्टा नमाज की तरह ओढ़े उसे बिल्कुल बेनियाज चली जा रही थी। कंदील आवाज और से बेसाख्ता अपने बराबर चलते रोमान को देखा जो आगे की तरफ देख रहा था। मुझे आपको कुछ बताना है। कंदील के चलते कदम यकदम रुक गए। तो गोया आज मुझे अपने तमाम सवालों के जवाब मिल जाएंगे। आइए वहां चलते हैं। वो सामने बने चबूतरे की तरफ बढ़ गया। प्लीज बैठ जाइए। नाचार वो रोमान से थोड़े फासले पर बैठ गई। आज समझती होंगी कि मैं बहुत बुरा आदमी हूँ, फ्रॉडिया हूँ, धोखेबाज हूँ, लेकिन प्लीज मेरी पूरी बात सुनकर आप फैसला कीजिएगा कि क्या वाकई में धोखाबाज हूँ। कंदील ने उलझ कर उसे देखा जो इस वक्त संजीदा बना बहुत डिस्टर्ब लग रहा था। अब्बा का इंतकाल उस वक्त हुआ जब मैं 5वीं क्लास में था। वो जैसे खो गया। अम्मा को हमेशा मैंने मेहनत मुशक्कत करते देखा। सिलाई कढ़ाई करके उन्होंने मुझे तालीम दिलवाई। घर के बुरे हालात देख कर और माँ बहन को इतनी कड़ी मेहनत करते देख कर मुझ पर रुपया कमाने का जुनून सवार हो गया। रातों रात अमीर बनने का ख्वाब मुझे चैन नहीं लेने देता था। मैं मैट्रिक के बाद शहर आकर कोई नौकरी करना चाहता था ताकि मरियम और अम्मा को आराम पहुंचा सकूं। लेकिन अम्मा ने कहा कि मेरी सबसे बड़ी ख्वाहिश ये है कि मैं पढ़ लिख कर कोई बाइज्जत नौकरी करूं। यूं मैं शहर आ गया। वो खामोशी से रोमान का एक एक लफ्ज़ सुन रही थी। फिर मैंने शहर में तालीमी अखराजात उठाने के लिए छोटी मोटी नौकरियां की। काफ़ी दिक्कतों से मैंने कॉमर्स में ग्रेजुएशन किया और फिर किसी अच्छी सी नौकरी हासिल करने की तगदों में लग गया। मुझ पर कैसा पैसा कमाने का तो जैसे खब्त सवार हो गया था, जिसकी सज़ा मुझे आज मिल रही है। ये कहते ही रोमान ने दांतों से अपने होंठों के किनारों को दबाया जैसे बहुत जब्त कर रहा हो। कंदील ने बेचैनी से पहलू बदला। उसके बाद मिसेस अनवर के ऑफिस में मुझे मेरी मनपसंद जॉब मिल गई। थोड़े ही अरसे में वो मुझसे बहुत मुतासिर हो गई और फिर तो जैसे उन्होंने अपनी नवाजिशात की बारिश मुझ पर करनी शुरू कर दी। मुझे लगा कि किस्मत की देवी मुझ पर मेहरबान हो गई है, लेकिन ये खबर नहीं थी कि इन नवाजिशात का इतना भारी तावान मुझे अदा करना पड़ेगा।
उनके दिए हुए फ्लैट की बदौलत में अम्मा और मरियम को शहर ले आया। आलिया, जो मिसेज़ अनवर की बेटी कहलाई जाती थी, वो गाहे-बगाहे मुझे अपनी तरफ राग़िब करने की कोशिश कर रही थी। लेकिन बाप की गैरत व हमीयत और बाप की शराफ़त तो जैसे मेरे खून में दौड़ रही थी, लिहाज़ा बावजूद आलिया की सख्त कोशिशों के मेरे कदम नहीं डगमगाए। तकरीबन 6 माह बाद जब इन लोगों ने मुझे अपने एहसानों तले मुकम्मल तौर पर दबा दिया, तब मुझे उन लोगों का असल रूप नज़र आया, जो इतना करह और ताफ़ुन ज़दा था कि मैं हैरत और सदमे से साकित रह गया। मिसेज़ अनवर एक दिन मुझसे कहने लगी कि मेरे जानने वालों की एक लड़की है, बहुत नेक और खूबसूरत है। बाप दिल के मरीज़ हैं, लिहाज़ा जल्द ही अपनी बेटी के फ़र्ज़ से सुबकदोश होना चाहते हैं। उन्हें किसी नेक और शरीफ और खुशशक्ल लड़के की ज़रूरत है। मुझे तुम्हारा ख़्याल आया। वो तमकनत से बोली। लेकिन मैडम, मैं अपने घरवालों की रज़ामंदी के बिना कैसे शादी कर सकता हूँ? वो कहने लगी। तुम्हें शादी करने को कौन कह रहा है? बस तुम चलकर लड़की देख लो। और यूँ मैं आपको देखने आया। कंदील की आँखों में वो मंज़र घूम गया। कंदील, खुदा गवाह है कि उस वक़्त तक मुझे उनके मज़मूम इरादों की बिल्कुल ख़बर नहीं थी। तस्वीर देखकर सोचा कि शादी तो करनी ही है, फिर आपसे क्यों नहीं? कंदील थोड़ा झेम सी गई। मैं अम्मा से बात करने ही वाला था कि अचानक एक दिन मैं मैडम के घर चला गया और इत्तेफ़ाक़न मैडम और मिस्टर असफ़हानी की तमाम गुफ्तगू सुन ली। मैं गुस्से से आग बगोला हो गया। मुझे ऐसा लगा जैसे मेरे पूरे जिस्म में खून की जगह लावा दौड़ रहा हो। इसी दम मैडम की निगाह मुझ पर पड़ी। पहले तो वो ज़रा सिर पिटाई, फिर इंतहाई मकरूह अंदाज़ में मुझसे मुझे मुस्कुरा कर देखने लगी। मैंने शदीद इश्तियाल में आकर दोनों को खूब सुनाई और उनको उनकी नौकरी पर लानत भेज कर जाने ही लगा था कि अगला लम्हा मेरे लिए क़यामत से कम न था। जब इस्फ़हानी ने अपनी गलीज़ ज़ुबान से मेरी मासूम बहन का नाम लिया, ये सुनकर मेरा दिमाग बिल्कुल ही पलट गया और मैं उस पर पल पड़ा। 2 आदमियों ने मुझे बमुश्किल कंट्रोल किया। मैं गुस्से में हिज़यान बकने लगा था, लेकिन मुकाबिल पर मुतलिक असर न हुआ। जब मैं अपने हवासों में आया तो मुझे इदराक हुआ कि मैं इन लोगों के बने जाल में पूरी तरह से फँस चुका हूँ। ये उन लोगों का कारोबार था कि मुझ जैसे रातों रात अमीर बनने के ख्वाब देखने वाले नौजवान, जो खुशशक्ल भी हों, उन्हें अपने एहसानों तले दबाकर और उनकी कमज़ोरियों को जानकर किसी गरीब या मुतवस्सित घराने की लड़की के घरवालों को दौलत की ज़ाहिरी चमक-दमक दिखाकर उससे शादी कर लें और फिर हनीमून के बहाने उसे बैरूनी मुल्क सप्लाई कर दें, क्योंकि इस तरह से ये लोग पुलिस से महफूज़ रहते हैं। कंदील ये सब सुनकर अंदर से बुरी तरह काँप गई। उसे हैरत हो रही थी कि वो किस तरह इतने खतरनाक लोगों के चुंगल से निकल आई। मैडम का एक आदमी दिन और रात मेरे घर पर पहरा देता था और वो रोमान चंद लम्हे को खामोश हो गया और अपनी मासूम बहन की आबरू और जान बचाने की खातिर मैंने तोहन और करहन इंतहाई मजबूरी के आलम में मैडम के कहने पर तुमसे निकाह कर लिया। लेकिन कंदील, यकीन करो, मैंने शादी से पहले ही सारा प्लान तरतीब दे दिया था कि किस तरह मैं उन लोगों के सामने उन्हीं जैसा बनकर अपने घर वालों को गांव शिफ्ट कर दूं और आपको बाहिफाजत वहां से निकाल लाऊं, क्योंकि एक मासूम लड़की की जिंदगी बर्बाद करने का गुनाह मैं अपने सर नहीं ले सकता था। रोमान ठहर ठहर कर बोला। सच्चाई उसकी आंखों से अयां थी। आपकी और मेरी कमजोरी मुश्तरक थी, मरियम और किंजा। अगर आप शोर मचाती तो वो लोग किंजा को भी धड़ल्ले से उठवा लेते और तुम्हारे सीधे साधे वालिदैन उनका बाल भी बीका नहीं कर सकते थे। और हाँ, आपके घर वाले बिल्कुल महफूज जगह पर हैं। ये सुनकर कंदील को लगा जैसे उसके सर से पहाड़ सिरक गया हो। यहाँ आने के दिन सुबह ही मैं आपके वालिदैन से मिला और तमाम कथा सुना डाली। पहले तो उन्होंने मुझे खूब बुरा भला कहा। वो हौले से हंसकर बोला। फिर उन्हें मेरी बात समझ में आ गई और उसी दिन वो शाम के ट्रेन से अपनी बहन के यहाँ इस्लामाबाद चले गए। मैडम और उसके आदमी हमें कुत्तों की तरह ढूंढते फिर रहे होंगे, लेकिन हम यहाँ बिल्कुल महफूज हैं। मुनासिब वक्त देकर मैं आपको लाहौर आपके घर पहुंचा दूंगा और वो ख्वाहिश भी पूरी कर दूंगा। कैसी ख्वाहिश? कंदील ने गायब दिमागी से पूछा। आपने जो तलाक का मुतालबा किया था। रोमान नजर झुकाए हुए आहिस्तगी से बोला। कंदील ने उसे अजीब सी कैफियत में घिर कर देखा। रोमान, प्लीज बता दो, कौन हो तुम? एक मानूस अजनबी या मेरे बहुत अपने? मेरी मंजिल या महज एक शराब, मेरी निगाहों का धोखा या एक जिंदा हकीकत? खाइन और लुटेरे या मुहाफिज और साहिबान? वो सोचे चली गई। अगर आप फिर भी मुझे ये समझती हैं कि मैं धोखेबाज और फ्रॉडिया हूँ, तो आप जो चाहे मुझे सजा दे सकती हैं। ये कहकर वो रोका नहीं, लंबे लंबे डग भरता चला गया और वो उसकी पुश्त को देखे गई। धूप पूरी तरह से फैल चुकी थी। उसे लगा कि धूप की तपिश उसे अंदर ही अंदर जला रही है। एक नादीदा सी आग के दरमियान वो खड़ी झुलस रही है। सख्त अजियत महसूस करते हुए उसे आंखें बंद कर ली और थके थके शिकस्त हुदा कदमों से वापसी का सफर तय किया। उसे गाँव आए 10 दिन से ज़्यादा हो चुके थे। रोमान उससे बातचीत की बिल्कुल बराए-नाम थी। वो महज़ उसके कदमों को वो शाम को थका-माँदा आता और फ़ौरन अपने कमरे में घुस जाता। वो महज़ उसके कदमों को गिनती रह जाती। कभी-कभी उसका दिल अजीब-सी ख़्वाहिश करने लगता। उसका दिल चाहता कि वो उसके पीछे जाए और उसे देर से आने की बाबत उससे बाज़-पुरस करे और उसे सख्त-सुस्त कहे। न जाने वो इन दिनों किन गोरख धंधों में उलझा हुआ था। एक दिन वो सरे शाम में घर आ गया, चेहरे पर खुशी की चमक लिए, लेकिन
आंखों में हल्की-हल्की उदासी हिलकोरे ले रही थी। आज अम्मा से भी वो बहुत लाड करवा रहा था। कंदील को इस वक़्त वो इंतहाई बेज़रर और मासूम सा लगा। रोमान की शख्सियत बिल्कुल प्याज की तहों की तरह उसके सामने आ रही थी, लेकिन जितनी तह खुल रही थी, वो पहले से भी ज़्यादा अच्छा और बाकिरदार नज़र आ रहा था। कंदील साहिबा, हमें कल सुबह ही निकलना है। आपकी जायदाद का मामला सुलझ गया है। अब आपकी जान को कोई खतरा नहीं है। वो ज़ुमायनी बात करते हुए बोला। मरियम के साथ खाना समेटती कंदील ने बेख्तियार उसे चौंक कर देखा। तो इसका मतलब है कि मैं उन लोगों के चुंगल से आज़ाद हो गई हूँ। वो खुशी से सोचने लगी। लेकिन उफ, ये लेकिन का लफ्ज़ हमारी ज़िंदगी में मौजूद ही क्यों है, जो ठीक तरह से खुश भी नहीं होने देता। वो चिढ़ कर सोचे गई। बेटी, इतने दिनों से हमें तुम्हारे वजूद की आदत सी हो गई है। तुम्हारे बिना ये घर बहुत सुना सुना लगेगा। अम्मा बहुत हिलावत भरे लहजे में बोलते हुए उसे सोचों की दुनिया से बाहर खींच लाई, जो उसके जाने का सुनकर उदास हो गई थी। उदास तो वो खुद भी हो गई थी। अम्मा, आप लोग फिक्र मत कीजिए। मैं रोमान ने बेसाख्ता उसकी जानिब देखा। कंदील की जुबान रुक सी गई। रोमान की निगाहों की तपिश उसे साफ महसूस हुई। मैं आप लोगों से मिलने आती रहूंगी, वो आहिस्तगी से बोली। रोमान उठकर अपने कमरे में चला गया। फजर की नमाज के बाद दोनों ने रखते सफर बांधा। रुखसत होते वक्त अम्मा और मरियम ने ढेरों दुआएं और अपनी हैसियत के मुताबिक तोहफे दिए। वो यहाँ आते वक्त जितनी उदास और मुजमहिल थी, यहाँ से जाते वक्त उससे कहीं ज्यादा उदास हो रही थी। रोमान के घर वाले उसे बहुत पुरखलूस और अच्छे लगे थे, और शायद अम्मा का ये सरफिरा और खामोश सा बेटा भी, जिसने अजनबियत का लिबादा ओढ़ लिया था। भीगी आंखों के साथ कंदील ने उन्हें खुदा हाफिज कहा। ट्रेन का सफर भी बिल्कुल खामोशी से कटा था। गाड़ी किसी स्टेशन पर रुकी तो कंदील की बेइरादा सी निगाह अखबार के स्टॉल पर जा रुकी। एक अखबार में मिसेज अनवर और मिस्टर असफहानी की बड़ी बड़ी तस्वीरें मौजूद थीं। वो ये देखकर हैरान रह गई। इंतहाई सजाबी निगाहों से रोमान को देखा। रोमान उसकी हैरानी को भांपते हुए स्टॉल से अखबार ले आया। कंदील ने बड़ी बेताबी से अखबार पढ़ा, जिसमें लिखा था कि मशहूर मारूफ बिजनेसमैन असफहान और उनकी पार्टनर मिसेज अनवर फ्रॉड और धोखाबाजी के केस में अंदर उन पर लड़कियों को बैरून मुल्क सप्लाई करने के इल्ज़ाम है। आगे मजीद तफसील दर्ज थी। एक एक सतर को से बार बार पढ़ा कि उन्हीं के ऑफिस के मुलाजिम के फराहम करदा सबूत और बयान पर पुलिस ने छापा मारा और उन्हें रंगे हाथों गिरफ्तार कर लिया। उसे रोमान की तरफ देखा, जो खिड़की से बाहर नज़ारों में महव था। ओह, तो वो मुलाजिम रोमान था। एकदम कंदील अबर की मानिंद हल्की फुल्की हो गई। खौफ की बारीक सी धुन भी बिल्कुल छट गई थी। लाहौर स्टेशन पर आते ही अपनों से मिलने की तड़प दो चंद हो गई। स्टेशन से घर तक का सफर उसने इंतहाई बेचैनी से तय किया। अब वो अपने घर के दरवाजे पर खड़ी थी। जोशो जज्बात और खुशी से वो बेकाबू सी हो रही थी। रोमान ने उसे मुखातिब किया। कंदील, प्लीज मेरी आखिरी बात सुन ले। रोमान का लफ्ज आखिरी बात कहना उसे मुस्तरब कर गया। वो इस तरह अंदाज में रोमान की तरफ देखने लगी। वो गंभीर आवाज में बोला, कुछ अरसे पहले मेरी जिंदगी बिल्कुल फीकी और बेरौनक थी। आस पास मेरी जिंदगी तो थी, लेकिन वो सांस रोके सुन रही थी। लेकिन क्या? वो बेचैनी से सबसार करने लगी। लेकिन कंदील नहीं थी। वो इस जुमाइनी जुमले में अपने दिल की तमाम कैफियत उस पर अयां कर गया। कंदील के दिल में जुगनू से चमक उठे। पूरे बदन में सनसनाहट सी दौड़ गई। लेकिन रोमान का जुमला जुमाइनी था। कौन सी कंदील? वो अपने लहजे को सरसरी सा बनाकर बोली, जो इस वक्त मेरी आंखों में है। वो एक जज्ब से बोला। कंदील ने फौरन उसकी आंखों में देखा, जिसमें उसका भरपूर अक्स दिखाई दे रहा था। उसे घबरा कर निगाहें झुका ली। थोड़ी देर बाद उसने निगाह उठाई तो वो उसे थके थके कदमों से वापस जाता दिखाई दिया। उसे रोमान को आवाज देना चाहिए कि उसी दम घर का दरवाजा खुला और अब्बा किसी काम से बाहर निकले। कंदील की तवज्जो पूरी की पूरी दरवाजे की तरफ मबजूल हो गई। अब्बा, अब्बा को देखकर वो चंद लम्हे के लिए सब कुछ भूल भाल गई और उनके सीने से लगकर फूट फूट कर रोने लगी। अब्बा ने उसे तसल्ली देने वाले अंदाज में सर पर हाथ रखा। खुद उनकी आंखें भी भर आई थी। वो अपने रब के बहुत शुक्रगुजार थे कि उनकी बेटी सही सलामत वापस आ गई, और रोमान के भी, जिससे अपनी जान खतरे में डालकर उनकी बेटी की आबरू बचाई थी। वो बारी बारी अम्मा और किंजा से तड़प तड़प कर मिली। अम्मा बार बार हाथ उठाकर रब का शुक्र अदा कर रही थी। बेटा, हम तुम्हारे गुनहगार हैं। सारा कसूर हमारा था कि दौलत की ज़ाहिरी चमक-दमक देखकर हमने कितना गलत फ़ैसला कर लिया। हमें माफ़। अब्बा गुलूगीर लहजे में बोले, ऐसा मत कहिए। जो कुछ हुआ वो मेरी किस्मत में लिखा हुआ था। बेटी, जो कुछ हुआ उसे एक भयानक ख्वाब समझकर भूल जा। अम्मा उसे लिपटाते हुए बोली, क्या रोमान को भी भूल जाऊं? ये सोच जहन में डर आते ही उसका दिल डूब सा गया। रोमान के वादे के मुताबिक वो सही सलामत अपने घर वापस आ गई थी। वही दिन थे, वही रातें थीं, वही घर का माहौल था। लेकिन कंदील कंदील ना रही। उसके अंदर पहले वाली शोखी और खुशी ना रही। वो जोश और वलवला ना रहा। कंदील सरता पा बदल गई थी। हर वक्त सोचों की अमीर गहराइयों में डूबी रहती। कोई उसे मुखातिब करता तो इंतहाई चौंक कर उसे देखती। अम्मा और किंजा उससे बातें करती तो बिल्कुल गायब दिमागी से सुनती। एक बेचैनी और इज़्तिराब के ऑक्टोपस में वो हर वक्त जकड़ी रहती थी। कंदील के अब्बा। हम्म।
جب سے قندیل گھر آئی ہے بالکل گمسم اور خاموش سی ہو گئی ہے، نہ پہلے کی طرح ہنستی ہے نہ باتیں کرتی ہے۔ ایک جامد خاموشی اس کے وجود کا ہر وقت احاطہ کیے رکھتی ہے۔ مجھے تو اپنی جوان بچی کی یہ حالت دیکھ کر بہت اذیت ہوتی ہے۔ اپنی بچی کی ہنسی چھیننے کی میں ہی ذمہ دار ہوں۔ میری لالچ اور ناقبت اندیشی نے اسے یہ دن دیکھنے پر مجبور کیا۔ وہ گلوگیر لہجے میں بولی، تم نے بھی اپنی بیٹی کی خوشیاں ہی چاہی تھیں، کوئی جان بوجھ کر تو کنویں میں دھکا نہیں دیا تھا۔ ابا نے انہیں ندامت کے سمندر سے باہر نکالنا چاہا، اب جو ہو چکا سو ہو چکا، بس یہ شکر کرو کہ اللہ نے ہماری قندیل کی حفاظت کی۔ رہی اس کی خاموشی اور اداسی کی بات، تو بچی اتنی کٹھن مسافر طے کر کے آئی ہے، سنبھلنے میں تھوڑا وقت تو لگے گا، ابا رسانیت سے بولے۔ لیکن ایک اور فکر میری جان لیے جا رہی ہے۔ ہاجرہ بیگم متفکر ہو کر بولی، کون سی فکر؟ ابا گویا ہوئے۔ قندیل کے ابا، بات پہلے والی اب نہیں ہے۔ قندیل اب سہاگن ہے اور نو بیاہتے بیٹی کو اب ہم کب تک گھر میں بٹھائیں گے؟ لوگ سو سو طرح کی باتیں بنائیں گے، آخر کیا جواب دیں گے ہم لوگوں کو؟ لوگوں کی پرواہ مت کرو تم، مجھے صرف اپنی بیٹی کی فکر ہے۔ اب جو وہ چاہے گی وہی ہوگا۔ ویسے تو ارمان بہت اچھا لڑکا ہے، لیکن اگر قندیل اس کے ساتھ نہیں رہنا چاہے گی تو ہم اس کے ساتھ زبردستی نہیں کریں گے۔ ابا قطعیت سے بولے، یہ کیا کہہ رہے ہیں آپ؟ وہ حیران ہو کر بولی، اپنی بیٹی کے ماتھے پر طلاق کا کلنک لگا دیں گے؟ رومان غریب ضرور ہے، لیکن یہ غیرت مند اور باکردار انسان ہے، شریف والدین کی اولاد ہے، اور ہم پر اس کا کتنا بڑا احسان ہے کہ اس نے ہماری قندیل کو ان لوگوں کے چنگل سے بچا کر اسے ہم سے ملوا دیا اور ہمیں ذلت و رسوائی سے بچا لیا۔ اماں غصے سے بولی، انہیں ابا کی بات بالکل پسند نہیں آئی تھی، لیکن رومان تو کہہ رہا تھا کہ قندیل اسے بالکل پسند نہیں کرتی۔ ابا بھی یہی چاہتے تھے کہ قندیل کی رومان سے علیحدگی نہ ہو، لیکن انہیں اپنی بیٹی کا بھی خیال تھا۔ اول تو آپ طلاق کا خیال ذہن سے بالکل نکال دیجیے، دونوں سمجھدار ہیں، ان دونوں کو وقت دیجیے۔ مجھے اپنی بیٹی پر پورا بھروسہ ہے، وہ کبھی غلط فیصلہ نہیں کرے گی۔ ہاجرہ بیگم یقین اور اطمینان سے بولی تو وصال صاحب سر ہلا گئے۔ قندیل میں دھوکے باز نہیں ہوں، تم دنیا کی احمق ترین لڑکی ہو، قندیل میں تمہارے بھروسے کو نہیں توڑوں گا، لیکن قندیل نہیں تھی۔ اف میرے خدایا! قندیل سوتے سوتے ہڑبڑا کر اٹھ بیٹھی اور اپنا چکراتا سر ہاتھوں میں گرا لیا۔ رومان کی سرگوشیاں اسے اپنے آس پاس محسوس ہوتی تھیں، اس وقت بھی یہی ہوا۔ رومان کے تصور نے اسے پوری طرح اپنی لپیٹ میں لے رکھا تھا۔ وہ ہزار بار اسے اور اس کی باتوں کو بھلانے کی کوشش کرتی، لیکن دل و دماغ کی اسکرین پر صرف ایک تصویر جم کر رہ گئی تھی، جو کبھی شعلہ تھا تو کبھی شبنم، جو اندر سے بہت نرم، ہمدرد اور غیرت مند تھا۔ قندیل نہیں تھی۔ رومان کی دھیمی سرگوشی اسے راتوں کو سوتے سوتے جگا دیتی اور پھر ساری رات وہ تکیے کو بھگوتی رہتی۔ کتنی بے کیف و بے رونق زندگی ہو گئی تھی اس کی، جہاں خزاں کا سناٹا اور ویرانی اپنا گھر کر گئی تھی۔ محبت کی آنکھوں میں کبھی جھانکا ہے، دنیا کی تمام خوبصورتی ان آنکھوں میں سمٹی ہوئی ہوتی ہے۔ میں نے ان محبت کی آنکھوں کو پا لیا ہے، لیکن اپنی آنکھوں کو ویران اور نم کر دیا۔ قندیل اپنے ہاتھوں کی لکیروں کو گھورتی ہوئی سوچے چلی گئی۔ آنسو موتیوں کی مانند ہاتھوں میں گرتے چلے گئے۔ زندگی نے کس دوراہے پر لا کھڑا کیا ہے، جہاں نہ پیچھے ہٹ سکتی ہوں اور نہ آگے بڑھ پاتی ہوں۔ تم بہت برے ہو رومان، تم ہوش میں تو ہو؟ یہ کیا کہہ رہے ہو؟ اماں رومان کی تمام کتھا سن کر بونچکا رہ گئیں۔ چند ثانے وہ ٹکر ٹکر اس کی شکل دیکھے گئیں، پھر اشتعال کی تیز لہر اٹھ کر آئی۔ مریم بھی اپنی جگہ ساکت اور جامد بیٹھی تھی۔ اماں میں بہت مجبور ہو گیا تھا، رومان مجرموں کی طرح نادم نادم سے سر جھکا کر بولا۔ یکدم اماں کو رومان کی شکست زدہ انداز پر ترس آ گیا، جو بیچارہ گھر کے حالات سنوارنے کی اور پیسہ کمانے کی جنون میں کیسے کیسے عذاب اور پریشانی سے تنہا گزرتا رہا، اور وہ بچی کیا واقعی ان کی بہو ہے؟ انہوں نے دل سے آرزو کی تھی کہ ان کی بہو قندیل جیسی اجلی اور پیاری ہو، اور ان کی یہ خواہش بن مانگے ہی اللہ نے پوری کر دی تھی۔ اماں مجھے معاف کر دیجیے، وہ ان کے قدموں میں بیٹھ کر ٹوٹے ٹوٹے انداز میں بولا، تو اماں نے تڑپ کر اسے سینے سے لگا لیا۔ اتنا کچھ اکیلے ہی اپنی ذات پر جھیلا اور مجھے خبر تک نہ ہونے دی۔ وہ روندی ہوئی آواز میں بولی، کیسے بتاتا؟ چاروں طرف سے پھنسا ہوا تھا اور یہ کام مجھے بہت ہوشیاری سے کرنا تھا۔ بیٹا اچھا ہوا جو وہ لوگ اپنے کیفر کردار کو پہنچے اور تو نے انہیں پکڑوا کر بہت نیکی کا کام کیا۔ ماں اسے پیار کرتے ہوئے بولی، بھائی بھابھی کو کب گھر لے کر آئیں گے؟ مریم کو یہ جان کر کہ قندیل اس کی بھابھی ہے بہت خوشی ہوئی تھی، انتہائی بے سے رومان سے پوچھا، ہاں بیٹا، قندیل کو گھر لے آؤ۔ نہ جانے کیوں اتنا با اعتماد ہونے کے باوجود وہ قندیل کے نام پر اپنی ماں بہن کے سامنے جھیم سا گیا۔ یکدم آنکھوں میں کہ قندیل کی تیکھی تیکھی اور تپی ہوئی شکل یاد آ گئی۔ مجھے تیری شادی کا کتنا ارمان تھا، لیکن صرف قندیل کی خاطر تجھے معاف کر رہی ہوں۔ کتنی پیاری اور سلجھی ہوئی میری بہو ہے، اماں سرشاری سے بولی۔ بھابھی جب گھر آ جائیں گی تو پھر سارے ارمان نکال لیجیے گا، مریم چہک کر بولی۔ اماں تھوڑے دن اور ٹھہر جائیں، مجھے شہر میں اپنے دوست کے توسط سے ایک کمپنی میں ملازمت مل گئی ہے۔ بیٹا ذرا دھیان سے کہیں وہ بھی؟ اماں خدشے کے تحت بولی، نہیں اماں، اب کی بار میں نے پوری طرح سے جانچ پڑتال کی ہے۔ وہ نے تسلی دیتا ہوا بولا، اماں میں سوچ رہا ہوں کہ یہ گھر کرائے پر اٹھا کر شہر میں کوئی گھر دیکھ لوں۔ وہ دراصل رومان ہچکچا کر خاموش ہو گیا۔ بول بیٹا، اماں بولی۔ وہ اماں قندیل تو شہر میں ہی پلی بڑی ہے، پتہ نہیں یہاں
हाँ बेटा, क्यों नहीं, तुम्हारी मुलाजमत भी, बहू के घर वाले भी शहर में हैं, जो तू मुनासिब समझे, अम्मा नरमी से बोली। रोमान मसरूर सा हो गया। कंदील, मैं तुम्हें जल्द ही लेने आ रहा हूँ, वो सरशार होकर दिल में बोला। लेकिन तुम इनकार तो नहीं कर दोगी? एक खौफ ने सर उभारा था। रमजान का चांद नजर आने के बाद कंदील बहुत देर तक आसमान में मौजूद तारों को तकती रही। बारीक सा रमजान का चांद अपनी झलक दिखा कर बादलों की ओट में छुप गया था। उसने दुआ के लिए हाथ उठाए तो बेसाख्ता एक दुआ दिल के नेहा खानों से निकलकर लबों के किनारों से आज़ाद हो गई। ऐ मेरे अल्लाह, रोमान को जल्द भेज दीजिए। सिर्फ एक बार आ जाओ रोमान, सिर्फ एक बार। क्या तुम मुझे याद नहीं करते? क्या वाकई तुम मुझे भूल गए हो? मेरी याद तुम्हें तड़पाती नहीं? मेरी नींद और मेरा चैन छीन कर तुम कैसे आराम से रह सकते हो? तुम सुन रहे हो ना? एक बार आ जाओ और मुझे इंतजार की अजियत से छुटकारा दिला दो। ए आसमान और सितारों से मेरा पैगाम दे दो कि सिर्फ वही मेरा मुहाफिज, मेरा शरीक सफ़र है। मेरा जीवन सिर्फ और सिर्फ उससे वाबस्ता है, वो नहीं तो मैं भी नहीं। सितारों से अपना राज बयान करके वो रो दी। दूसरी जानिब कच्चे सहन के पलंग पर चित लेटा रोमान सितारों और बादलों को एक टक देखे जा रहा था, जैसे वो उससे महवे गुफ्तगू हो, फिर जैसे थक कर उसे आंखें मूंद लीं। रमजान का पहला अशरा बड़ी सुदत से गुजर गया। कंदील बाकायदगी से रोजे रख रही थी, लेकिन उदासी और खामोशी उसकी शख्सियत का हिस्सा बन चुकी थी। अम्मा अब्बा उसकी मुहिब खामोशी को देख कर अंदर ही अंदर घुटते थे। कंदील, मुझे तुमसे ज़रा बात करनी है। वो नमाज और तरावी से फारिग होकर बिस्तर पर लेटी थी कि अम्मा को कमरे में आता देख कर चौंक कर उठ बैठी। बोलिए अम्मा। उसका रुआं रुआं समात बन गया। शायद रोमान की कोई खबर। तुमने अपनी ज़िंदगी की आइंदा की ज़िंदगी के बारे में क्या फ़ैसला किया है? अम्मा रेसानियत से बोली। क्या मतलब अम्मा? वो लश्कर कर अम्मा को देखने लगी। बेटा, तुम रोमान के साथ रहना चाहती हो या? अम्मा ने बाकी का लफ्ज़ अधूरा छोड़ दिया और अधूरा जुमला समझकर कंदील अंदर से लरज उठी। मां ने उसके जहन में झमाका हुआ। उसने मुतअद्दिद बार रोमान से तलाक का मुतालबा किया था। कहीं वो ओह नो! ये ख्याल आते ही उसका चेहरा जर्द पड़ गया। अम्मा उसके चेहरे को देखकर घबरा गईं। क्या हुआ कंदील? वो परेशान होकर बोली। बेटा, तुम जो चाहती हो वैसा ही होगा। अम्मा घबरा कर बोली। आप लोग क्या चाहते हैं अम्मा? अल्फाज इंतहाई दिक्कतों से अदा हुए थे। हम वही चाहते हैं जो तुम चाहती हो, वो प्यार से बोली। बेटी, जो फैसला करना सोच समझ कर करना, लेकिन ये याद रखना कि रोमान अभी गरीब ज़रूर है, पर बहुत खुददार, गैरतमंद और वाक़ेदार लड़का है, और यही खूबियाँ लड़कियां अपने शोहरों में देखना चाहती हैं। अम्मा की राय सुनकर कंदील को गहरी तमानियत महसूस हुई। अम्मा, आप जो चाहे वैसा करें। वो सर झुकाकर शर्मा कर बोली। जीते रहे मेरी बच्ची, मुझे तुझसे यही उम्मीद थी। अम्मा उसे प्यार करते हुए बोली। उनके दिल से गोया पहाड़ से रख गया था। रमजान का महीना पर लगा कर रो रहा था। आज 27वां रोज़ा था। वो पूरी रात इबादत में मशगूल रही। इफ्तारी के बाद वो अम्मा अब्बा के इसरार पर बाजार चूड़ियाँ वगैरह खरीदने आ गई। किंजा के पीछे वो उकताई उकताई चल रही थी। हुजूम को देखकर उसकी तबीयत मगदर होने लगी। यूं ही इसकी निगाह सामने उठी तो उठी रह गई। एक लम्हे को उसे अपनी बसारत पर धोखा हुआ। आंखें दोबारा भेज कर खोली तो यकीनन वो रोमान ही था। फ्रेश फ्रेश सा सफ़ेद शलवार कुर्ते में चूड़ियां पैक करवा रहा था। उसके और रोमान के दरमियान ज़्यादा फासला नहीं था, लेकिन रश बहुत ज़्यादा था। उसका दिल चाहा कि उड़कर उसके पास पहुंच जाए। वो हुजूम में बमुश्किल जगह बनाती हुई इस जगह पहुंची, लेकिन इस वक्त तक रोमान वहां से जा चुका था। कंदील को ढेर सारा रोना आ गया। आप ही कहाँ चली गई थी तुम? मजमे को चीरती हुई किंजा हवास पाहता से उसके पास आई। तुम कुछ नहीं, बस ऐसे ही। किंजा, घर चलो, मेरी तबीयत खराब हो रही है। कंदील भारी लहजे में बोली। चलिए बाहर की तरफ, अब्बा वहीं खड़े हैं। वो खामोशी से किंजा के पीछे बोली। आज 30वां रोज़ा था और ईद का चांद भी मुतवक्किल था। अम्मा और किंजा किचन में शीर खुरमे की तैयारियों में मसरूफ थी। वो नमाज से फारिग होकर किसलमंदी से बिस्तर पर आ लेटी थी। रगो पैर में थकन और बस मुर्दगी सी उतर आई थी। आज उसका इंतजार भी जैसे थक गया था। अचानक मोहल्ले में चांद नजर आ गया का शोर उठा। बाहर से किंजा की पुरजोश आवाज़ें आ रही थीं। वो और ज़्यादा मुजमहिल सी हो गई। लेटे लेटे न जाने कब उसकी आंख लग गई। कुछ देर बाद उसे किंजा को हवास पाख्ता सा अपने ऊपर झुका हुआ पाया तो वो परेशान हो गई। आप ही जल्दी उठो, देखो तो कौन आया है। किंजा दबे दबे जोश से बोली। कौन आया है? वो बेजारी से बोली। अरे तुम्हारे ससुराल वाले, तुम्हारी ईदी लेकर आए हैं। किंजा का चेहरा खुशी से चमक रहा था। मेरी ससुराल? कौन मेरी ससुराल? अचानक खबर और यकदम गहरी नींद से बेदार होने पर उसका दिमाग अभी तक गैर हाजिर था। फिर जहन में शोर की रोशनी चमकी। रोमान? वो बेयकीनी के आलम में बावाज़ बुलंद फुड़फुड़ाई। हाँ आप ही, रोमान भाई और उनके घर वाले आपको लेने आए हैं। ये क्या कह रही हो तुम? हैरत तो इस हिजाब की ज़्यादती कि वो उछल कर खड़ी हो गई और बिना कुछ सोचे समझे ड्राइंग रूम के दरवाजे तक पहुंच गई। सामने ही रोमान जिंदा हकीकत बना किसी बात पर दिलकशी से मुस्कुरा रहा था। मरियम की निगाह उस पर पड़ी। अरे भाभी, वो चहक कर बोली। तो बैक वक्त बहुत सी निगाहें उसकी जानिब उठी। अरे मेरी बहू आ गई। अम्मा वालेहाना अंदाज में उसकी तरफ बढ़ी। उसका सकता जैसे टूटा था। अम्मा ने मोहब्बत जोश से उसे गले लगा लिया। उसे बेसाहता सामने देखा तो रोमान होंठों पर मुस्कुराहट लिए उसे देख रहा था।
आंखों में शरारत के रंग नुमाया थे। मान उसकी निगाह अपने हुलिये पर पड़ी तो खफीफ सी हो गई। शिकनज़दा रेड एंड वाइट सूट में बिखरे बालों और आंखों में सुर्खी लिए दुपट्टा कंधे पर लटकाए बड़ी बेढंगी सी लगी। उसे सख्त खजालत महसूस हुई। सामने ही सेंट्रल टेबल पर उसकी ईदी की ढेरों चीजें पड़ी हुई थी। मैं हाथ मुंह धोकर आती हूँ, ये कहकर वो सिटपिटाती हुई ये जा वो जा सब उसकी खिजालत देखकर हंस पड़े। आसूदा और मुतमईन चेहरों के साथ मुंह धोते हुए वो तमाम वक्त खुशी और सरशारी से मुस्कुराती रही। आज उसकी दुआएं मुस्तजाब हो गई थीं और उसकी जिंदगी की डोलती नाव को रोमान की शक्ल में किनारा मिल गया था। वो अपनी धुन में बाहर आई तो सामने ही रोमान उसके बिस्तर पर नीम दराज था। चंद लम्हे के लिए वो कंफ्यूज सी हो गई। फिर उसकी बेतनाई और अपना कर्बनाक इंतजार याद आ गया जो संगदिल के लिए कंदील ने दिन और रात किया था। आप मेरे कमरे में बिना इजाज़त क्यों आए? वो तनक कर बोली। ओह बेगम साहिबा, गलती हो गई, लेकिन पहले आप ये बताइए कि आप मेरे दिल में बिना इजाज़त क्यों आ गई? वो बिस्तर से उठकर उसके करीब आकर शोखी से बोला। यकदम कंदील का चेहरा सुर्ख हो गया। मुझे याद किया था, करीब ही गुनगुनाती हुई सरगोशी उभरी थी। कंदील की आंखें पानियों से भर गईं। आंसू छुपाने की खातिर वो उसे पीठ मोड़ गई। नहीं किया था मैंने आपका इंतजार। अब यहाँ आ क्यों गए? अब भी ना आते। आपको किसी ने बुलाया तो नहीं था? वो सुलगते हुए लहजे में बोली। अच्छा, नहीं बुलाया था? वो उसका रुख अपनी तरफ मोड़ते हुए बोला। फिर गालों पर लुढ़कते आंसुओं को अपनी पोरों में समेटते हुए बोला। अच्छा, फिर चाँद और सितारों से मुझे बुलवाने का संदेशा क्यों भेजा था? रोमान ने अचानक कहा। कंदील भौंचका सी रह गई। आपको कैसे पता चला? हैरत की ज़्यादती से उसके मुँह से बेसाख्ता निकला। रोमान उसके खुद ही यहाँ होने पर बेसाख्ता हँसा हँसता चला गया। कंदील पर ढेरों पानी आ गिरा। अपना राज़ वो खुद ही ज़ुबान से कह गई। खजालत और शर्मिंदगी से उसकी हालत गैर होने लगी। अरे अहमक लड़की! वो अपनी हँसी कंट्रोल करता हुआ बोला। या आप मुझे अहमक लड़की कहना बंद कर दें, वरना मैं आपके साथ नहीं जाऊँगी। वो इतरा कर बोली। अच्छा तो फिर मैं अपनी अम्मा से अच्छा तो फिर मैं अम्मा से तुम्हारी सारी शिकायत करता हूँ कि आपकी बहू आपके होनहार बेटे को कितना सताती थी। थोड़ी-सी बात कर लो तो बिल्ली की मानिंद पंजे तेज़ करके घुर्राती थी। अच्छा, तो फिर मैं भी ये बताऊँगी कि आप लोगों के सामने आपका बेटा कितना शरीफ बन जाया करता था। कंदील साहिबा, मोहतरमा, आप जनाब से बात करता था और पहले कितना खौफ़नाक और दहशतनाक बनकर मेरा खून खुश्क कर देता था। वो भी तुर्की ब तुर्की चमक कर बोली। और वो एकदम खामोश हो गई। और क्या? वो शौक से बोला। और उसका लहज़ा बहुत सख्त हो गया और उनके बेटे ने मुझे कड़ा इंतज़ार करवाया। मेरे ज़ब्त का खूब इम्तिहान लिया और इतने दिनों बाद आया। आंसू तेज़ी से बहने लगे। रोमान तड़प सा गया। आई एम सॉरी कंदील, प्लीज़ रो मत। मैं तुम्हें थोड़ा वक़्त देना चाहता था ताकि तुम कोई दुरुस्त फ़ैसला कर लो और इसी दौरान मैं भी कोई जॉब कर तलाश कर लूँ। वो उसे अपने मज़बूत बाज़ुओं में लिए उसकी शिकायत दूर कर रहा था। लेकिन यकीन करो तुम्हारी खबर में पल-पल रखता था। वो कैसे? कंदील ने उसके शाने से सर उठाकर एहतजाज से पूछा। किंज़ा दी ग्रेट और वो उस दिन तुम बआवाज़ बुलंद चाँद सितारों से महवे गुफ्तगू थी। वो किंज़ा ने सुनकर मुझे बता दी थी। वो चालाकी से बोला। कंदील हल्की-फुल्की होकर बेसाख्ता मुस्कुरा दी। फिर एकदम कुछ याद आया। रोमान, मैं आपसे अपने साबका रवैये की माफ़ी। रोमान ने अपना हाथ उसके होठों पर रखकर बात कतई कर दी। बस अब गुज़रे दिनों की बातें हमारे दरमियान नहीं होंगी। फिर वो संजीदगी से बोला। कंदील, मेरी तनख्वाह बहुत मामूली सी है और घर भी बहुत छोटा है। लेकिन ये मेरा वादा है कि मैं तुम्हें हर तरह का आराम देने के लिए सख्त मेहनत करूँगा। तुम्हारी हर ख्वाहिश। रोमान, वो उसे दरमियान में टोक गई। जितना आपके पास है उतना मेरे लिए काफ़ी है और अब मुझे किसी और चीज़ की आरज़ू भी नहीं है, क्योंकि मेरा मुहाफ़िज़, मेरा शरीके सफ़र अब मेरे साथ है। वो जज़्ब से बोली और रोमान के अंदर रोशनी ही रोशनी फैल गई।